गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। इस शो में आपको कहते हैं खुश आमदीद। 11 जुलाई वर्ल्ड पॉपुलेशन डे, उसकी मुनासबत से आज बात करते हैं। कल वो मनाया जाएगा। पाकिस्तान समेत चूँकि दुनिया भर में मनाया जा रहा है, तो हमने सोचा कि थोड़ी सी बात भी करते हैं इस पर, आगे चलकर डिटेल सेगमेंट भी करेंगे कैसे पाकिस्तान में पॉपुलेशन मैनेजमेंट से मुताल्लिक एक नया स्टेप लिया गया है। इसके साथ साथ कुछ स्टैट्स हैं जो आज आपके सामने हम रखना चाहते हैं। इंसान की इब्तिदा से लेकर 1800 ईस्वी तक 1 अरब की आबादी होने में हज़ारों साल लगे, लेकिन उसके बाद 1920 की बात करें तो आबादी 2 अरब तक पहुंच गई और फिर दुगना होने में सिर्फ 120 साल लगे। और इसके सिर्फ 50 बरस बाद यानी 1970 में आबादी जो है फिर दुगनी यानी 4 अरब के करीब पहुंच जाती है। और दुनिया की आबादी इस वक्त 8 अरब 10 करोड़ तक पहुंच चुकी है। यानी ये जब हम आबादी की बात करें, उसके तनासुब की बात करें, तो स्टैट्स ऐसे हैं कि हर वक्त यानी रोज़ाना की बुनियाद पर अगर बात कर लें तो इंसानी आबादी में रोज़ाना 2.5 लाख अफराद का इजाफा होता है। कि इसको हम और ज़रा आसान करके आपको समझाएं तो तकरीबन जर्मनी की जो कुल आबादी है तो वो सालाना हिसाब से अगर हम देखें तो हम हर साल एक जर्मनी जैसा जो मुल्क की आबादी है वो पूरा नया इस दुनिया में ऐड कर रहे होते हैं। अब ज़ाहिर है कोई शक नहीं है कि हर साल जिस तरह हम देखते हैं कि करोड़ों इंसानों का इजाफा इसमें हो रहा होता है और इसमें डिफरेंट मुल्कों की बात करें उसमें सिचुएशन ज़रा डिफरेंट होती है। और जब पॉपुलस कंट्रीज़ की बात होती है, ज़रा पाकिस्तान उसमें से एक मुल्क है, तो हमें इस पर अंडरस्टैंडिंग डेवलप बिल्कुल करनी है। जी। 11 जुलाई को ज़ाहिर है इसी वजह से इस दिन को ऑब्जर्व किया जाता है ताकि अवेयरनेस के पर्सपेक्टिव से बात हो, पॉलिसीज़ कैसे चेंज हो सकती हैं, लोगों को बताया जा सके कि किस तरह से हमने रिसोर्सेज को देखते हुए अपनी फैमिली को ओवरऑल जो है वो हमने प्लान करना है। सो आगे चल के हम इस पर डिटेल सेगमेंट भी करेंगे, इस बारे में हम बात भी करेंगे। एट द सेम टाइम जब हम कहते हैं ना कि सारे जितने भी आपकी चीज़ें, जितनी भी डायमेंशन, जितने भी फील्ड्स हैं, वो सारी कहीं ना कहीं वो लिंक आपकी पॉपुलेशन से होते हैं। हेल्थ सेक्टर की बात करें, एजुकेशन की बात करें, ओवरऑल मुल्क के रिसोर्सेज की बात करें, तो जाहिर सी बात है वो जितने भी वसाइल हैं वो सारे पॉपुलेशन से लिंक करते हैं। तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि अवेयरनेस के पर्सपेक्टिव से बात की जाए। और इसके अलावा आप सबको एक और भी खबर हम देते चलें कि पाकिस्तान में इस महीने यानी कि 12 और 13 जुलाई को ख़वातीन से मुतालिक OIC वज़ारती कॉन्फ्रेंस की पाकिस्तान जो है वो मेज़बानी करेगा। और इसमें ख़वातीन से मुतालिक बात की जाएगी, ख़वातीन के हुकूक से मुतालिक बात की जाएगी, कैसे पॉलिसीज़ चेंज की जा सकती हैं, पॉलिसीज़ की इम्प्लीमेंटेशन हो सकती है, क्या नई नई चीज़ें मुतारिफ़ करवाई जा सकती हैं ताकि हम अपनी ख़वातीन को ओवरऑल ना सिर्फ हम पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव से बात करें बल्कि हम ग्लोबली बात करें कि कैसे हम ख़वातीन को एम्पावर कर सकते हैं। और ये 9th OIC कॉन्फ्रेंस है और जिसमें जो है वो 57 OIC मेंबर्स जो हैं वो शिरकत करेंगे। वो तमाम ममालिक जो हैं वो यहाँ पे मौजूद होंगे, उनकी शमूलियत होगी। तो ज़ाहिर है एक बड़ा ज़बरदस्त स्टेप है, पाकिस्तान इसको होस्ट करने जा रहा है। सो इट्स समथिंग ह्यूज जो कि हमें सेलिब्रेट भी करना चाहिए, क्योंकि एक तो इशू जो टॉपिक है वो बहुत इंपॉर्टेंट है जिसके बारे में बात हो रही है यहाँ पे, जो आज के वक्त की ज़रूरत है, ना सिर्फ पाकिस्तान, जैसे मैंने पहले बताया, पूरे दुनिया की अगर हम बात करें ओवरऑल। दूसरी बात ये कि पाकिस्तान इस लेवल के ऊपर हमेशा की तरह से और बहुत सारे इवेंट्स करवाता जा रहा है। ये भी एक इंटरनेशनल लेवल इवेंट जो है वो पाकिस्तान में मुनक्किद होने जा रहा है। एब्सोल्युटली, इस पर हमने थोड़ी सी बात की है। अभी हमें एक जाना है एक ब्रेक की तरफ। जब ब्रेक से वापस आएंगे हमारे सेगमेंट्स होंगे जिसमें आज हमें पॉपुलेशन से मुतालिक भी डिटेल से बात करनी है। स्टे विद अस, ये है राइजिंग पाकिस्तान। वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। घर की खूबसूरती किसको नहीं पसंद, लेकिन घर को खूबसूरत बनाने में अक्सर हम अपनी एक्सपर्टीज़ जब शामिल कर रहे होते हैं तो हम बड़ा नुकसान कर देते हैं अपना ना, कि ये चीज़ ऐसी होनी चाहिए, ये वॉल ऐसी होनी चाहिए, या ये स्पेस इस तरह से होनी चाहिए। महंगी महंगी चीज़ें लेकर आ जाते हैं, इंटरनेट से देख के आइडियाज़। बाज़-औक़ात वो आइडियाज़ काम करते हैं, ऐसी बात नहीं कि हमेशा डिज़ास्टर होता है, बट हर कोई एक्सपर्ट नहीं होता। तो अक्सर ये होता है कि चीज़ लाने के बाद पता चलता है कि अच्छा यार ये तो इस जगह के हिसाब से या ये स्पेस मज़ीद बेहतर हो सकती थी। सो किसी आर्किटेक्ट को हायर करना कितना इंपॉर्टेंट है, किस तरह से डिजाइनिंग में देखें कितनी इसकी इंपॉर्टेंस है। चलें वो बाद में तो हम आते हैं ना इंटीरियर डिजाइनिंग में, कलर में, चीज़ों में, लेकिन वो जो इसका स्ट्रक्चर है वो कितना इंपॉर्टेंट है, कितना इंपॉर्टेंट होता है। सो किस तरह से, क्योंकि अक्सर होता है ना जो
सन लाइट चाहिए. आजकल स्काई लाइट का ट्रेंड भी बहुत है. स्काई लाइट का बड़ा ज़्यादा ट्रेंड पर है. क्या पाकिस्तान में सबीन वो फीजिबल है? हम इस स्काई लाइट से मुतालिक भी ये सोचते हैं. दूसरा, आपने अक्सर देखा होगा कुछ घरों में ना फ्रंट पूरा का पूरा वो देखते हैं कि जो शीशे का होता है, या जो अगर फ्रंट रूम है उसका या ड्राइंग रूम है तो पूरा ऊपर तक हमें नजर आता है शीशा. हम सोचते हैं कि यार लगा तो लिया है. ऐसे मुल्क में जहाँ पे सूरज ठीक ठाक है तो कमरा फिर गर्म एंड एवरीथिंग. वो शायद ग्लास वैसा यूज डबल ग्लेज्ड होता है, बट स्टिल वो समटाइम्स अगर वो यूज नहीं करे तो फिर काम खराब होता है. इतना बड़ा शीशे वाला आपने एक पूरा फ्रंट रखने के बाद बड़े बड़े पर्दे भी लगाए होते हैं, तो आई वाज जस्ट थिंकिंग कि क्या वो फीजिबल है पाकिस्तान के लिए? मुझे वैसे बड़ा खूबसूरत, आई लाइक इट टू. अच्छा लगता है मुझे तो जब कभी मैं अपना घर बनाऊंगी ना, मतलब अपना जाती घर जब मैं बनाऊंगी तो प्लीज हायर एन आर्किटेक्ट. उसमें मेरी अपने आपने ना वो पे वो काम नहीं करना कि मैंने वो देखा था जॉर्जिया में तो ऐसा हो जाएगा. नहीं, नॉट एट ऑल. बिकॉज देखिए हर हमारे कंट्री के लिहाज से बहुत सारी चीज़ें जो कि वेरी करती हैं. इसी हवाले से बात करते हैं. हमें बहुत ज़बरदस्त एक आर्किटेक्ट ने ज्वाइन किया है जो बड़ा ज़बरदस्त काम भी कर रही हैं. आमना मुख्तार उनका नाम है. आपकी मुलाकात करवाते हैं. अस्सलाम वालेकुम आमना, कैसी हैं? अस्सलाम वालेकुम, आई एम गुड, हाउ आर यू गाइस? अल्हम्दुलिल्लाह. आमना, क्या आर्किटेक्ट की फील्ड भी मेल डोमिनेंट है? वेरी मच. ओके. फॉर अ गुड टाइम पीरियड मैं अपने खुद की फील्ड और ऑफिस में वाहिद फीमेल आर्किटेक्ट थी. एंड व्हेन आई वाज लीविंग माय प्रीवियस ऑफिस एंड स्टार्टिंग माय ओन थिंग, तब तक भी मैं वाहिद फीमेल आर्किटेक्ट थी. ये वाकई कुछ प्रोफेशंस ऐसे रहे हैं जिसमें हमने देखे ज़्यादा मर्द रहे हैं, बट अब आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें चेंज हुई हैं. लेकिन जिस वक्त चीज़ें चेंज नहीं थी और उस वक्त आपने जगह बनानी थी, उसमें वाज इट चैलेंजिंग फॉर यू एज अ फीमेल? इट वाज, क्योंकि जब आप एक मेल डोमिनेटेड फील्ड में जाते हैं ना, तो उसके रूल्स, उसका काम करने का तरीका एक मेल की लाइफ के हिसाब से होता ऐसे ही है. उसमें जब आप एज अ फीमेल एंटर करती हैं तो आपको अपनी जगह खुद बनानी पड़ती है. बट जहाँ तक मेरे एफर्ट्स लगते हैं, वहाँ पर आप ही की फील्ड में या किसी भी उस मेल डोमिनेटेड फील्ड के मेल्स का बहुत बड़ा हाथ है. जिसमें जो मेरी फील्ड के थे, स्पेशली जो मेरे इर्द गिर्द लोग थे, मेरे मेंटोर्स, मेरे कोलीग्स, उन लोगों का बहुत बड़ा हाथ था टू मेक श्योर कि अगर एक फ़ीमेल एक रेयर सिनेरियो में आ रही है, फील्ड में जाना है, साइट पे जाना है, कभी कभी शाम हो रही है, मगरिब के बाद बाहर जाना अच्छा नहीं माना जाता, लेकिन थिंग्स आर लाइक दीज आर हैपनिंग इन आवर फील्ड एंड दे हैव टू हैपन क्योंकि काम हो रहा है, काम करना है. तो हाउ आर यू मेकिंग श्योर कि वो फीमेल जो अब इस मेल डोमिनेटेड फील्ड में अपनी जगह बनाने की कोशिश कर रही है, हाउ आर यू सपोर्टिंग दैट फीमेल? दैट मैटर्स अ लॉट. क्योंकि हम तो अपने एंड से फुल एफर्ट डालते हैं टू मेक श्योर कि हम अब उसमें आएँ. हम लोग 9 to 5 से, अगर आप कहते हैं कि 9 to 9 करना है, हम वो एफर्ट भी डालते हैं. हमने मेक श्योर करना है कि हम लोग वही XYZ प्रोजेक्ट्स हैंडल करें जो एक मेल हैंडल कर रहा है एट दैट टाइम पीरियड, विदाउट कॉम्प्रोमाइजिंग एनीथिंग. लेकिन देन अगेन यू हैव टू गाइड दैट फीमेल, क्योंकि यू हैव बीन इन दैट फील्ड, इट्स कंफर्टेबल फॉर यू. अगर मैं एक फील्ड में जा रही हूँ, साइट पे जा रही हूँ, ऐसा हुआ भी है काफ़ी टाइम कि मैं साइट पे खड़ी हुई हूँ और मुझसे बात करने की जगह मेरे साथ जो एक मेल आर्किटेक्ट आया हुआ है या मेल पर्सन आया हुआ है, उससे कॉन्वर्सेशन की जाती है और वो मुझे फिर कॉन्वर्सेशन रीडायरेक्ट करनी पड़ती है अपनी तरफ कि मैं हूँ इस प्रोजेक्ट की आर्किटेक्ट. इट इज़. अच्छा, इट्स एवरीवेयर. ये कोई भी फील्ड है ना, उसमें ये बहुत बड़ा मसला होता है. उसमें वाकई आपको क्योंकि अगर आप उस कॉन्वर्सेशन में, उस देखने में थर्ड पर्सन को, वो कहते हैं इट्स नॉट अ बिग डील, सुनना ही है ना तो समझ आ गई. बट टू बी वेरी ऑनेस्ट, आप जब अपने आप को जगह पे रख के सोचते हैं तो आपको ये रियलाइजेशन होती है कि नहीं, इसका मतलब ये होता है कि आपको उस प्रोसेस से, उस कॉन्वर्सेशन से आउट कर दिया गया है और नेचुरली आप जो है वो इंटरेस्ट लूज कर जाते हैं. देन यू आर नॉट एबल टू परफॉर्म. सो दिस इज़ हाउ इट इज़. जो हम ख़वातीन जो है ना, इस उसमें हम ये फेस करती हैं थ्रू आउट आवर करियर, चाहे हम कहीं पर जाएं. इनफैक्ट हम किसी शॉप पे भी जाते हैं ना, तो अक्सर ये होता है कपड़े भी खरीदने होते हैं तो मेल से ज़्यादा बात की जाए. कपड़े आपने खरीदने हैं, पसंद आपकी है एक खातून की, लेकिन बात मर्द से की जा रही होती है. आप वहीं पे इंटरेस्ट लूज कर जाते हैं. फिर क्या होता है, आप वो दुकान ही छोड़ के चले जाते हैं. आप कहते हैं अब, बट मुझे लगता है सबीन, शॉपिंग के मामले में ना, अगर आप फैमिली के साथ गए हैं, ग्रुप में अगर आप गए हैं शॉपिंग करने के लिए, मुझे ऐसे लगता है तो दुकानदार बहुत स्मार्ट होते हैं. उनको ना वो समझ आ जाता है इसमें से डिसीजन मेकर कौन है. पे किसने करना है, किसको मनाना है, किसको मनाना है. क्योंकि देखिए, आप मर्द बहुत इंटरेस्ट ले रहे हो शॉपिंग में सम टाइम्स, तो अगर उन्हें नजर आ जाए ना, अच्छा ये अम्मी को मनाना इंपॉर्टेंट है, तो वो सारी बात ना उनसे करेंगे. ये देखेंगे ऐसी है, वैसी चीज़ है, यूँ है, वो
منہ ہے. اگر لگے کہ اچھا یہ لڑکی ہے, یہ بیٹی ہے ان کی, اس کو کنونس کرنا ہے, اسی سے بات کریں گے. اگر لگے کہ مرد بہت زیادہ ڈومینیٹ کر رہا ہے تو اسی سے بات کریں گے. لیکن اس میں ابھی آپ نے بات کی نا, آئی تھنک وی شوڈ ایڈریس دس آن دس پلیٹ فارم ایز ویل, کہ ایک دن میں اسی طرح بیٹھے بیٹھے سوچ رہا تھا لائیو شو میں کہ میں اور سبین شو کر رہے تھے, ہمارے ساتھ ایک میل پارٹیسپینٹ تھے. اچھا وہ مسلسل نا مجھے دیکھ کے بات کر رہے تھے. اگر سبین نے بھی سوال کیا ہے نا تو وہ مجھے دیکھ رہے تھے. مجھے ایک لمحے کے لیے ایک دم خیال آیا, میں نے کہا اگر میں سبین کی جگہ اس وقت بیٹھا ہوتا اور وہ گیسٹ صرف دوسرے کو دیکھ کے بات کرتے, میں کیا فیل کرتا. آئی کانٹیکٹ نہیں کرتے نا, بالکل آئی کانٹیکٹ ہی نہیں کر رہے. اب وہ سبین نے سوال کیا, وہ آئی کانٹیکٹ میرے ساتھ ہے, تو آئی واز لائک کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. تو یہ بات ہم نے دیکھیں اس شو سے متعلق تو کی ہے, لیکن ادروائز بھی جب بھی آپ ایک ایسے گیدرنگ میں ہیں, ایک ایسے سیٹ اپ میں ہیں, تو پلیز یہ جو جینڈر ہے نا اس سے نکل کے ذرا سوچا آپ کسی کریں. کو ڈس رسپیکٹ نہیں کر سکتے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ آپ اس پلیٹ فارم کی ڈس رسپیکٹ کر رہے ہیں. خاتون کی تو چلیں اپنی جگہ پہ, بٹ ایک پلیٹ فارم ہے, وہاں پہ آتے ہیں نا تو آپ کو ایک بہت طریقے سے, بہت اچھے ایک ڈیسنسی کے ساتھ دوسرے کو عزت دے کے چلنا چاہیے, کیونکہ دوسرا آپ کو عزت دے رہا ہوتا ہے. چلیں جی, یہ تو ہم نے بات کری کہ کس طرح سے ہم نے ہم سمیت ہم خواتین کسی نہ کسی پلیٹ فارم پہ ہم جگہ بناتی ہیں اپنی. اب مجھے یہ بتائیں کہ کیا غلطیاں ہیں اس وقت جو ہم کر رہے ہیں پاکستان کے ایکسٹریم ویدر کو لے کے, بیکاز افیکٹیز میں ہم آتے ہیں ٹاپ میں. ایکسٹریم ویدرز, نہیں پتہ کب جو ہے وہ بارش تیز ہونا شروع ہو گیا, کب اولے پڑنا شروع ہو گیا, اور کب جو ہے وہ سورج جو ہے وہ بہت زیادہ آب و تاب سے چمکنا شروع ہو گیا ہے. کیا غلطیاں ہیں مین جو ہم کر رہے ہیں؟ مین غلطی تو ہم بیسکلی یہی کر رہے ہیں کہ ہم آرکیٹیکٹس کو پھر بھی ان کا کام نہیں کرنے دے رہے ہیں. صحیح ہے, کچھ لوگ آرکیٹیکٹس ہائر نہیں کر رہے, اور جو لوگ ہائر کر رہے ہیں اس میں سے بھی ابھی بھی ایک لارجر پرسنٹیج وہ ہے جو بلیو رکھتے ہیں کہ اچھا ہم نے آرکیٹیکٹ تو ہائر کر دیا, لیکن ہمارا نالج یا اوپینین فرڈرز واٹ جو کہ آرکیٹیکٹ کو پتہ ہے. آرکیٹیکٹ ایز اے ہول ایک پرابلم سالور ہے, ٹھیک ہے, آپ کے لیے وہ پرابلم سالو کرنے کے لیے ہائر ہوا ہے اس پروجیکٹ پہ. بی ایڈ آپ کی ڈیزائن ریکوائرمنٹس ہیں کہ آپ کو کتنے کمرے چاہیے, کیا ہے آپ کی لائف اسٹائل کو سمجھ کے اس کا کام ہے, یہ ایک پرابلم ہے آپ کے لیے, اس کو سالو کر کے دینا, ڈیزائن کر کے دینا. جہاں تک کہ ویدر کی بھی بات ہے, وہ اب ایک ایکٹیو پرابلم ہے. اس آرکیٹیکٹ کا کام ہے کہ وہ آپ کو وہ چیز سالو کر کے دے. اب جیسے شروع میں آپ ذکر کر رہے تھے کہ اسکائی لائٹس کا ٹرینڈ ہے, گلاس فسادس کا ٹرینڈ ہے, ڈبل ہائٹ کا ٹرینڈ ہے. اب یہ چیزیں ہیں جو ایک ڈیزائر ہے, ایک خواہش ہے جو ہر ایک بندے کی. ہم ایک ایسے ملک میں رہتے ہیں جس میں ملٹیپل گھر بنانا isn't possible. جو ایک گھر بنا رہا ہے وہ شاید اپنی زندگی میں ایک ہی دفعہ وہ گھر بنا رہا ہے. ایسا ہی ہے. وہ چاہتا ہے کہ اگر اس نے پنٹرسٹ پہ کوئی چیز سیو کی ہے یا انسٹاگرام پہ لائک کی ہے تو وہ اس کے گھر میں موجود ہو. آرکیٹیکٹ کا کام ہے اگر تو وہ کوئی چیز بہت ہی انپلازیبل ہے تو وہ انفارم کرے کلائنٹ کو, سمجھائے. لیکن اگر کوئی ایسی چیز ہے جو سالو ہو سکتی ہے, جیسے یہ جو میں نے ابھی بھی جو ہم نے 3 چیزیں پوائنٹ کی, بہت سالویبل چیزیں ہیں, تو وہ آرکیٹیکٹ کا کام ہے ٹو میک شیور کہ وہ ڈیزائر فلفل ہو سالوڈ طریقے سے. اگر اسکائی لائٹ دی جا رہی ہے اس میں وینٹیلیشن ہو, اس کا اینگل ایسا ہو, وہ سالو ہوا ہو, واٹر لیکیج پروف اس میں ہو کہ وہ اسکائی لائٹ پھر ایک مسئلہ نہ بنے. اگر ہم نے ڈبل ہائٹ اسپیس دی ہوئی ہے, وہاں پہ بھی وینٹیلیشن اس طرح سے ہو, لائٹ اس طرح سے آ رہی ہو کہ وہ ایریا صرف ایک خوفناک سی چیز نہ بن جائے بیسکلی. صحیح بات ہے. اینڈ دین وین یو سے ٹال ونڈوز, تو ان کی پوزیشننگ کیا ہے, ڈبل گلیزنگ کیا ہوتی ہے, کیوں امپورٹنٹ ہے. اگر ہم کرٹنس بھی لگا رہے ہیں تو میکینیکل کس طرح کر سکتے ہیں, ان کو مینیج کرنا, ان کو صاف کرنا, وہ ساری چیزیں ہیں. پھر وہ پرابلم سالو کر کے آرکیٹیکٹ نے دینی ہے آپ کو. تو اپنی ڈیزائرز آپ بتائیں آرکیٹیکٹ کو, دے آر سپوز ٹو سالو اٹ فار یو. پہلا اسٹیپ کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیں آپ فار ایگزامپل ہم بالکل 5 مرلے کے سے اسٹارٹ کرتے ہیں, بیکاز یہ وہ کٹنگ ہوتی ہے جو کہ زیادہ لوگوں کی افورڈیبلٹی میں آ جاتی ہے. ایک 5 مرلے کے پلاٹ پہ گھر ڈیزائن کرتے ہوئے جب ہم آرکیٹیکٹ ہائر کرتے ہیں تو پہلا اسٹیپ کیا ہوتا ہے اس میٹنگ میں؟ کیا وہ جو کلائنٹ ہے اس نے آپ کو بتانا ہے کہ اچھا ہمارے اتنے فیملی ممبرز ہیں, ہماری یہ ریکوائرمنٹ ہے, ہمیں سنگل یونٹ چاہیے یا ڈبل یونٹ چاہیے, یا ہمیں ڈیزائنر لک گھر چاہیے. آج کل یہ بھی بڑا ٹرینڈ ہے جی, ڈیزائنر لک گھر چاہیے. بیکاز ادروائز دیکھیں نا 5 مرلے گھر کا ایک ٹپکل نقشہ کیا ہے جی. آپ انٹر ہوتے ہیں, ایک اوپن اسپیس ہے, ایک طرف ڈرائنگ روم ہے, انٹر آپ لاؤنج میں ہو رہے ہیں, سامنے 2 کمرے ہیں, واش روم ہے, پیچھے تھوڑا سا اسپیس چھوڑیے, دیٹس اٹ.
जिस जगह पे जाए ना आपको ये नजर आता है, Typical बट है। इंसान बोर हो जाता है, इंसान कहता है आई वांट समथिंग न्यू, जो कि समथिंग डिफरेंट, डिफरेंट। क्योंकि एक चीज अगर मेजॉरिटी में बनना शुरू हो जाती है ना तो बोर हो वो जाता है बंदा। मॉड्यूलर हो जाती है। अब मुझे तो ये डिजाइन बिल्कुल समझ नहीं आता। प्लस वो क्योंकि अब समझने नए के लिए डिजाइन है आ भी गए नहीं। सबीन जहां जाओ ये डिजाइन, जहां जाओ ये डिजाइन। एक तरह का शायद अफोर्डेबल ये डिजाइन ज्यादा है नहीं कि लोग- एक्चुअली अब ये वाला जो डिज़ाइन है जो आप जिक्र कर रहे हैं, ये एक्चुअली शायद किसी ज़माने में एक आर्किटेक्ट ने बनाया था, उसके बाद ये कॉन्ट्रैक्टर्स की जिम्मेदारी चला गया, ठीक है। अब तो ठेकेदार कहता है आसान ये है ना। वो यही है, वो टिपिकल है, यू डोंट हैव टू पे समवन फॉर दिस, क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे अगर आप आर्किटेक्ट हायर कर रहे हैं तो आपको पैसे देने पड़ रहे हैं, और लोग ये कहते हैं कि जो चीज़ मैं इंटरनेट से उठा सकता हूँ या जो मैं कॉन्ट्रैक्टर हायर कर जो रहा मैं हूँ वो गली मुझे के दे 10 सकता घरों हूँ, से दिखा सकता हूँ ठेकेदार को, वो बनाओ। तो वो मुझे क्यों करना पड़ा। लेकिन अब इसका ये होता है कि जब एक तो ये कि फर्स्ट ऑफ ऑल कि जब आपने एक मीटिंग रखी है, आर्किटेक्ट को जो इन्फॉर्मेशन चाहिए, साइट है कहाँ पे, बिल्कुल सही। अगर इस्लामाबाद में भी है कहाँ पे है, सामने गली कितनी है, साइड पीछे कोई गली है नहीं है, कॉन्टेक्स्ट समझना है कि वो सही। घर एक्चुअली बन कर आए। ठीक है। उसके बाद आती है आपकी इन्फॉर्मेशन सारी, आप हैं कौन, आपकी एज क्या है, आपकी फैमिली क्या है, कितने लोग हैं, क्या आप फैमिली एक्सपेंशन का सोच रहे हैं। उसके बाद वो कॉन्वर्सेशन आती है कि अच्छा अब फैमिली की क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, और वो आपको मेक श्योर करना होता है कि आप सिर्फ अगर प्रोजेक्ट लेके आए हैं मेरे पास एग्जांपल, तो मेरा काम है कि मैं सिर्फ आपसे आपकी रिक्वायरमेंट्स ना पूछूं, ठीक है। या आपसे आपकी फैमिली मेम्बर्स की रिक्वायरमेंट्स ना पूछूं, वो उन फैमिली मेम्बर्स से पूछूं उनकी रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, अपनी अपनी जाती राय आए ना। टू प्रॉपरली अंडरस्टैंड, क्योंकि वो यू नीड टू अंडरस्टैंड कि जो घर के लिए पे कर रहा है घर सिर्फ उसका नहीं है, सही बात है। घर तो सब जितने लोग इसमें जितने रहते लोग वो हैं तो घर उनका को है, घर और उन बनाते हैं। सबकी ख्वाहिशात होती हैं, उन सबका एक तरीका होता है जैसे रहने खवातीन का अक्सर होता है ना कि किचन की इतनी स्पेस होनी चाहिए या इस तरह होना XYZ चाहिए, चीज़ होनी चाहिए। क्योंकि जो आप स्काईलाइट, एक तो लाउंज का बहुत ज़्यादा ट्रेंड है उसमें, अब मैंने ये नोट किया है कि किचन में भी खवातीन को होता है कि कहीं ना कहीं हो वेंटिलेशन हो, ventilation अगर हो। वो लोग किचन में हैं तो वो किचन किचन इस तरह से प्लेस्ड हो कि ख़वातीन अगर किचन में है तो वो बाकी सबके साथ कट के ना रह कनेक्ट जाएं। कर सकें। क्योंकि हमारे घरों में जिस तरह की कुकिंग होती है, ओपन किचन तो ट्रेंड जो है वो थोड़ा सा सस्टेनेबल नहीं रहता विद हैवी कुकिंग दैट वी डू, लेकिन क्लोज किचन भी इस तरह से पोजीशन हो कि वो लाउंज डाइनिंग के करीब हो, जो आपका ट्राइफेक्टा है, आपका लाउंज, आपका किचन और आपका मास्टर बेड, वो इतना करीब हो कि घर की ख़वातीन घर के बाकी हिस्सों से कनेक्ट कटे कर नहीं। सकते हो। अच्छा, हम ना अब ये होता है ना कि जो जिस तरह शुएब ने बताया कि एक जो टिपिकल एक स्ट्रक्चर है घर का, एक वो घर है, और एक अब डबल हाइट का बहुत ज़्यादा ट्रेंड है कि लोग कहते हैं हमें डबल हाइटेड घर ही चाहिए। खर्चा किस में ज़्यादा आता है? क्योंकि डबल हाइट का अक्सर ये कहा जा रहा होता है कि शायद उसमें मटेरियल ज़्यादा लगता है, या शायद पेमेंट ज़्यादा ली जा रही होती है बिल्डर्स की तरफ से। क्या रीजन से लोग क्यों नहीं जा रहे डबल हाइट की तरफ? अच्छा, डबल हाइट ना एक्चुअली आप हर स्पेस में दे नहीं सकते। अब देखिए, आप बेडरूम में नहीं दे सकते डबल सिर्फ हाइट, लाउंज में दे सकते हैं, अनटिल आपने entrance एक पे। लॉफ्ट बनाना है, आप लाउंज में दे सकते हैं, ड्राइंग रूम में दे सकते हैं। मोस्टली लोग कोशिश करते हैं जो आपका वॉइड स्पेस निकलता है और एंट्रेंस होती है वो डबल हाइट आप कर बिल्कुल। लें, क्योंकि जहाँ आप डबल हाइट देते हैं वहाँ आपको हीटिंग एंड कूलिंग मेंटेन करनी पड़ती है। Yes. स्ट्रक्चरली आपको शायद उस तरह से डिफरेंस नहीं पड़ता, लेकिन आपकी स्पेस कम होती है। दैट इज़ समथिंग यू नीड टू रियलाइज। जहाँ आप डबल हाइट दे रहे हैं अपने घर में, आप ऊपर वाले फ्लोर से वो स्पेस ले रहे हैं, एब्सोल्युटली। तो वहाँ पे माना जाता है कि अच्छा आपकी स्क्वायर फुटेज कम हो रही है लेकिन आपके पैसे उतने लग रहे हैं। लेकिन कुछ जगहों जहाँ पे आई डू एग्री कि डबल हाइट डज मेक सेंस इज़ कि आपके जो स्टेयरकेस और एंट्रेंस वाला एरिया है वो आपको ओपन रखना चाहिए। आई डोंट बिलीव कि आपको एक घर का जो आपका फ्लोर प्लान है एग्जैक्ट उसी की कॉपी आप ऊपर ये बना बड़ा कॉमन है। उससे होता ये है कि ऊपर से जो लाइट नीचे आ रही है वो ख़त्म होती है, आपकी सर्कुलेशन ख़त्म होती है, और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली सिंगल फैमिली यूनिट जो हाउसेस होते हैं उनमें तो आप कट जाते हैं, आप स्टेयर्स से ऊपर चले गए हैं, आपको नहीं पता क्या हो रहा है ऊपर, Yes. कौन है ऊपर, सो गए जागे हैं, किस तरह से हैं। और स्पेशली जब से फ़ोन्स हमारी ज़िंदगी में आए हैं, बिल्कुल। आप एक कमरे में बैठ के लोगों से कट जाते Disconnect हो हैं, तो जाते हैं। ऐसे घरों में तो इमेजिन, बिल्कुल ही कट जाते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो विजुअल कनेक्शन रहे। और ऐसे में हम ना कुछ घर हमने देखे नहीं ऐसे रिसेंटली ना, कि जब आप एंटर होते हैं और आपको लाउंज में खड़े होकर पूरा घर नजर आता है,
کچھ لیولز ایسے وہ بناتے ہیں جس میں آپ انٹر ہوتے ہیں تو جی۔ ڈرائنگ روم تھوڑا سا ایک اسٹیپ اپ ہوتا ہے، دین لاؤنج ایک اسٹیپ ڈاؤن ہوتا ہے، ساتھ بیڈ روم اسپلٹ ہوتا ہے. لیول بیسکلی. اسپلٹ لیول کہتے ہیں اس کو. جی. اوکے، یہ کچھ گھر بنے ہیں اس پہ، اور میں نے تو 5-7 مرلے کے گھر بھی ایسے دیکھے ہیں. ہاں جی. اور اس میں 7 کمرے بنائے ہوتے ہیں جو کہ وہ لیولز ایسے انہوں نے مینٹین کیے ہوتے ہیں. تھوڑا سا آئی تھنک اس میں ہائٹ کم ہو جاتی ہے پرابیبلی اس کی. آپ بیسکلی جب اسپلٹ میں جاتے ہیں تو آپ کچھ فیٹ نیچے ہو جاتے ہیں. تو نارملی جب آپ گھروں میں جاتے ہیں آپ کم سے کم 10 فیٹ اوپر جاتے ہیں تو آپ کا ایک لیول چینج ہو جاتا ہے. اسپلٹ میں آپ 3 to 4 فیٹ کا ڈفرینس رکھتے ہیں یا 5 فیٹ کا، اور آپ کا لیول اوپر ہو جاتا ہے. کافی ایریاز میں سب بائی لاز میں آپ کے پاس ایک میکسیمم ہائٹ ہوتی ہے جو آپ گھر کی رکھ سکتے ہیں. تو جتنا آپ نیچے جائیں گے اتنا آپ اوپر آئیں گے. اسپلٹ کا دین اگین وہی کانورسیشن آ جاتی ہے. بھی مسئلہ ہے نا اس میں پھر. نہیں آپ ڈپینڈ کرتے ہیں. دیکھیں وہی بات ہے نا کہ آپ اگر آپ اسپلٹ لیول ہاؤس چاہتے ہیں تو وہ اب ایک آرکیٹیکٹ کا کام ہے ٹو میک شیور کہ آپ کی ہیٹنگ اینڈ کولنگ مینٹین ہو رہی ہو. ہم لوگوں نے بنائے بھی ہیں ایسے گھر، ڈیزائن کیے بھی ہیں جس میں ہیٹنگ اینڈ کولنگ مینٹینڈ ہے، لیکن آپ کا اسپلٹ وہاں پہ بھی آ جاتا ہے. اور اسپلٹ میں وہ چیز دین اگین واپس وہ کانورسیشن آ جاتی ہے کہ آپ کا جو ویژول کنیکشن تھرو آؤٹ دا ہاؤس ہے وہ بہت خوبصورتی سے مینٹین ہوتا ہے. بہت مینٹینڈ ہوتا ہے. مجھے تو اتنا فیسینیٹ کر رہا ہے وہ گھر جو کہ اسپلٹ میں ہے، لیکن اب نا بہت مہنگا ہو جاتا ہے. مطلب میں نے 2 گھر دیکھے بالکل ساتھ ساتھ ایک ہی ویسینٹی میں 2 گھر ہیں، دونوں 7-7 مرلے کے تھے، لیکن پرائس میں لٹرلی کوئی ڈبل کا ہے. اور وہ شاید اس وجہ سے کہ ایک ڈفرینٹ سا آئیڈیا ہے تو اس کو کیش کرایا جا رہا ہے. دیکھیں مٹیریل کاسٹ کتنا فرق پڑ جاتا ہے. اچھا مٹیریل کاسٹ شاید آپ کو اتنی ڈفرینس نہیں پڑتی. اوکے. اگر آپ نے وہ گھر دیکھا ہے وہ فنشڈ پروڈکٹس ہیں، دین دیکھیں اس پورا پروسیس تھا جو پیچھے گیا تھا. صحیح بات ہے. اس گھر کو شاید وداؤٹ این آرکیٹیکٹ ایک ٹپیکل پلان پہ بنا دیا گیا ہے. اس گھر پہ شاید کسی نے کام کیا ہے، اس نے ڈیزائن کیا ہے. اسٹرکچر بہت ڈفرینٹ ہو جاتے ہیں. اس کا ایک ٹپیکل اسٹرکچر ہے جو کہ بنا ہوا ہے آلریڈی. اس کے اسٹرکچر کے لیے ایک آرکیٹیکٹ اور اسٹرکچر انجینئر کو ساتھ ڈسکشن کرنا پڑتا ہے کہ ٹو میک شیور کہ گھر جو ہے وہاں پہ گر نہ جائے. صحیح بات ہے. اینڈ دوسری بات یہ کہ ڈیزائن کے حساب سے کالمس کی پلیسمنٹ اس طرح سے ہو کہ وہ اسٹیٹکلی بھی ٹھیک لگے. بہت امپورٹنٹ ہے. آپ بہت ایک خوبصورت جگہ بنا سکتے ہیں، ڈبل ہائٹ اسپیس بنا سکتے ہیں، وائڈز نکال سکتے ہیں، کمرے بنا سکتے ہیں، دین اس میں 2 فیٹ کا بیم آپ کو بیچ میں نظر آ رہا ہو. بالکل بالکل. تو وہ چیز تو وہ آرکیٹیکٹ میک شیور کر رہا ہوتا ہے کہ وہ اسٹرکچر ٹھیک ہو. پھر اسٹرکچر انجینئر کو بھی ایکسٹرا ایفرٹ ڈالنا پڑتا ہے ٹو میک شیور کہ وہ ڈیزائن اس طرح سے فالو ہو. اس کے بعد ظاہر سی بات ہے اف یو آر ہائرنگ سم ون ایلس ٹو میک شیور کہ وہ سپروائزر کی ٹیم آتی ہے، کیا پتہ اس والے پروجیکٹ پہ نہ ہو کوئی، تو اس لیے وہ کاسٹ بڑھ جاتی ہے. اوور آل اگر بیک اینڈ پہ آپ کی کاسٹ بڑھ رہی ہو تو وہ فائنل پروڈکٹ میں کہیں نہ کہیں تو نظر آتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. اینڈ یو کین آلویز سیل اے ڈفرنٹ آئیڈیا ایٹ اے ہائر پرائس. ایبسلیوٹلی. وہ اگر آپ نے کوئی چیز ڈفرینٹ بنائی ہے تو ظاہر ہے اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ لوگوں کی زیادہ انٹرسٹ ڈیولپ ہو جاتا ہے اس میں، پھر پرائز نیچرلی بڑھ جاتی ہے. ڈیمانڈ اینڈ سپلائی والا معاملہ بھی ہے کہ گھر ہی ایک موجود ہے سوسائٹی میں، ویسا تو آپ کیا کہیں گے، پھر سپلائی تو ہے ہی نہیں نا اس کی. اب نا 5 مرلے کے گھر میں نارملی کنسٹرکشن کاسٹ کیا آ جاتی ہے آج کل؟ ڈیزائنر گھر میں ڈیزائنر بھی اب دیکھیں 5 مرلے کا نا اب مسئلہ یہ ہے کہ 5 مرلے کے پاس آپ کے پاس وہ لمیٹڈ گھر ہوتا ہے. ڈیزائنر گھر 5 مرلے کے جو ہے جو خریدتے ہیں وہ 5 مرلے میں رہنے کے لیے نہیں خریدتے، انویسٹ کرتے ہیں. تو جو آپ کے 5 مرلے کے نارملی گھر ہوتے ہیں وہ اسٹارٹ ہوتے ہیں کہیں 1 کروڑ سے. ٹھیک ہے، بالکل صحیح بتایا آپ نے. اتنا ہی اب سنتے ہیں. بالکل صحیح. اینڈ وہ کہیں نہ کہیں چلا جاتا ہے تو 2 to 3 ڈیپینڈنگ آن اسٹرکچر. کیونکہ اگر ہم اسلام آباد کی بات کریں بیکاز آئی ایم بیسڈ ہے، آپ کو اسلام آباد میں کسی چھوٹے ایریا میں بھی ہم آئی سیکٹرز میں چلے جائیں، دیٹ ٹو ان I9 I10 سستے ترین گھروں کی میں بات کروں ایٹ دس پوائنٹ، دا پلاٹ الون کاسٹ یو اراؤنڈ 2 to 3 کروڑ. صحیح ہے. اگر اس کے اوپر گھر بنا ہوا ہے تو وہ آپ کو 4 سے 5 کروڑ پہ چلا جاتا ہے. اگر اس اور یہ پرانے گھر ہیں، یہ تو آپ نے بہت ہی منیمم بتایا، ورنہ سے زیادہ جو آلریڈی بنے ہوئے ہیں. دیٹ اگین آئی ایم کمنگ ٹو دی ونس جو کہ بنے ہوئے ہیں. سو وین یو ٹاک اباؤٹ اے نیور ہاؤس جو آپ نیا بنا رہے ہیں، نئے مٹیریلس پہ بنا رہے ہیں، نئی کاسٹنگ کے حساب سے، نئے بجٹ میں جو آپ کے مٹیریل کاسٹنگز آئی ہیں اس کے حساب سے بنا رہے ہیں، تو وہ آپ کی مزید 3 کروڑ ایڈ ہو رہا ہے اس کے اوپر. تو جب آپ ایڈ کرنا شروع کرتے ہیں تو وہ 5 مرلے کا گھر بھی آپ کو کہیں نہ کہیں پڑ رہا ہوتا ہے 6 کروڑ کا. ایسے ہی ہے. This is a huge gap and people aren't able to understand this. صحیح بات ہے. تو اور
ڈفرینس یہ ہے کہ جو 5 کیونکہ بہت اسپیسیفک نیش ہے آپ کی 5 مرلے والے گھروں میں, یہ وہ انسان ہے جو کہ آپ کا مڈل کلاس ہے, ٹھیک ہے. ان لوگوں نے بس یہی گھر بنانا ہے, دس از اٹ. انہیں اپنی ساری خواہشات اس میں پوری کرنی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو پنٹریسٹ پہ اور انسٹاگرام پہ دیکھا گیا ہے وہی بنے گا, وہ ان کے گھر میں ہونا چاہیے. اچھا بعض اوور ڈو کر دیتے ہیں نا, اسی لیے وہی امپورٹنس آف ہائرنگ این آرکیٹیکٹ آتے ہیں, کیونکہ پھر وہ آرکیٹیکٹ نے میک شیور کرنا ہے کہ کلائنٹ کا جو XYZ بجٹ ہے وہ کس طرح سے میٹ ہونا ہے. کیونکہ بجٹ کم ہے, ایکسپیکٹیشن زیادہ ہے, بہت زیادہ. وہ جو ڈفرینس ہے نا وہ آپ کو باقی گھروں میں نہیں ملتی, آپ کو کنال کے گھر میں نہیں ملتی, آپ کو فارم ہاؤسز میں نہیں ملتی, آپ کو ایون 14 مرلے میں نہیں ملتی. لیکن یہ اسپیسیفک نیڈ آپ کی 5 مرلے کے گھروں میں بہت ہے. ایسا ہی ہے جہاں پہ کلائنٹ جو چاہتا ہے وہ بہت شدت سے چاہتا ہے. ظاہر ہے, دیکھیں اس کی خواہش ہے, وہ اپنے اس بجٹ میں رہتے ہوئے خواہشات تو ہیں نا. بٹ یہ ضرور ظاہر ہے آرکیٹیکٹ یہ ضرور بتاتے ہیں آپ کو کہ کیسے آپ کا بجٹ بہت اچھے طریقے سے یوٹیلائز ہو. جتنا مرضی بتا دیں اینڈ میں بجٹ بڑھ ہی جاتا ہے, بڑھ ہی جاتا ہے. بہت شکریہ, بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می. بڑی دیکھیے یہ اچھی رائے ہوتی ہے جو ہم آپ تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں, خود بھی ہم بہت کچھ سیکھ رہے ہوتے ہیں. آلویز ہائر این آرکیٹیکٹ, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. 5 مرلہ ہے, 3 مرلہ ہے, 10 مرلہ ہے, کنال ہے, فارم ہاؤس ہے, پلیز ہائر این آرکیٹیکٹ, لانگ ٹرم فائدہ ہوگا. اکثر لوگ کہتے ہیں نا کہ پیسے ضائع ہو جائیں گے ہمارے یا زیادہ لگ جائیں گے پیسے. تو دیکھیں جب آپ اتنا گھر بنا رہے ہیں نا, اللہ نے آپ کو اتنا دیا, اس میں تھوڑی سی اماؤنٹ اگر آپ مینیج کر سکتے ہو نا تو اٹس بیٹر کہ آپ کو بہت اچھے طریقے سے پھر آپ اس کو گھر کو انجوائے کر سکیں گے ان لانگر ٹرم, آپ کو نقصان کوئی نہیں ہوگا. ناظرین ہم بڑھیں گے ایک بریک کی جانب. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. رائزنگ پاکستان میں ایک بار پھر کہتے ہیں خوش آمدید. ہماری جو جامعات ہیں, یونیورسٹیز ہیں, وہ کہاں سٹینڈ کرتی ہیں, کیونکہ جب رینکنگ سامنے آ رہی ہوتی ہے, وہ چاہے پھر انٹرنیشنل لیول کی رینکنگ ہو, وہ QS رینکنگ ہو, ڈفرینٹ ظاہر ہے اس میں پیرامیٹرز ہوتے ہیں, ہم اس سے متعلق بات کر رہے ہوتے ہیں. اس پہ ایک تنقید یہ بہرحال سامنے آ رہی ہوتی ہے جی کہ ٹاپ 100 یونیورسٹیز میں پاکستان کی کوئی یونیورسٹی کیوں نہیں ہے, 200 میں کیوں نہیں ہے, 300 میں کیوں نہیں ہے. اگر کوئی آ رہی ہے 300 400 میں تو وہ 1-2 یونیورسٹیز آ رہی ہوتی ہیں. وجہ کیا ہے, ہم جو اس کمپٹیشن کے دور میں اور کیا بہتر کریں کہ ہم ان ٹاپ یونیورسٹیز میں پہنچ جائیں. ایٹ دا سیم ٹائم کچھ ایسے رینکنگز بھی ہوتے ہیں جو کہ پروونشل لیول پر جاری ہو رہی ہوتی ہیں, نیشنل لیول پر جاری ہو رہی ہوتی ہیں. اسی طرح سے خیبر پختونخوا یعنی پروونشل لیول پہ ایک رینکنگ جاری ہوئی اور اس میں جو مانسیرا یونیورسٹی ہے وہ آئی 2nd نمبر پر. میٹر شارٹ کے تھوڑا اس پہ بات بھی کرتے ہیں. یہ ظاہر ہے کہ اکمپلشمنٹ ہے ایک یونیورسٹی کے اپنے صوبے میں 2nd نمبر پر اس کا آنا. آج جو ان کے جو وائس چانسلر ہیں پروفیسر ڈاکٹر اکرام اللہ خان صاحب, جن کا اپنا جو خود تجربہ ہے وہ تقریباً 25 سال کا ہے ایز VC ہزارہ یونیورسٹی, آج ہمیں جوائن کر چکے ہیں اس پروگرام میں. بالکل جی, پروفیسر صاحب کو ہم ویلکم کہیں گے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, کیسے ہیں آپ؟ السلام, بہت شکریہ. الحمدللہ ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. اب ظاہر ہے بڑی ایک پراؤڈ مومنٹ ہوتا ہے کیونکہ جس یونیورسٹی کو آپ لیڈ کر رہے ہو اوور آل وہاں پر رینکنگ میں 2nd نمبر پہ آنا, کیا آپ کو کیا لگتا ہے اس کے پیچھے کیا ایک ہوتا ہے راز ہوتا ہے کچھ چیزوں کا کہ یہ کر لیں تو اچھا آپ یہاں پر یہ چیز اچیو کر سکتے ہیں. تو ہزارہ یونیورسٹی کی کامیابی کا کیا راز ہے؟ سب سے پہلے میں شکریہ آپ کا ادا کرتا ہوں بلانے کا. ہزارہ یونیورسٹی از ون آف دا بیسٹ یونیورسٹیز ان KP آؤٹ سے. ایک تو راز جو آپ نے بات کی, میں کریڈٹ دوں گا اپنی ٹیم کو, بیکاز ہمیشہ کے لیے آئی بلیو ان دا ٹیم ورک. اور ہزارہ یونیورسٹی کی ٹیم بہت اچھی ٹیم ہے. پلس ساتھ ساتھ میں ہمارے جو ایکس وائس چانسلر ہیں اس کو بھی میں کریڈٹ دیتا ہوں کہ انہوں نے جو کام کیا ہے بڑے اچھے آنیسٹلی انہوں نے کام کیا. یونیورسٹی کو کوئی نقصان نہیں پہنچا ہے, بلکہ یونیورسٹی کو کوشش کی ہے ٹائم ٹو ٹائم کہ یونیورسٹی کے لیے کچھ کریں. اور یہی میں کہوں گا خوش قسمتی ہے میری کہ آئی واز اپوائنٹڈ ایز وائس چانسلر فار ہزارہ یونیورسٹی. تو یہی میں نے کہا کہ ٹیلنٹ ہے, پوٹینشیل ہے, ریسورسز ہیں, کوئی ایشو نہیں ہے, ایڈمنسٹریٹو ایشو نہیں ہے, فائنینشیل ایشو نہیں ہے, تو وائی ناٹ ٹو ٹیک دا یونیورسٹی اپ ٹو دا پیک. تو ڈے 1 سے میں نے سپٹمبر 25 سے جوائن کیا, اور ڈے 1 سے یہی میں کہہ رہا ہوں بیکاز آئی ایم لٹل بٹ ایمبیشیس ان میری سینس, آئی آلویز کیپ بگ ایمبیشنس. تو ہمیشہ میں یہی کہتا تھا کہ آئی ول ٹیک دس یونیورسٹی اپ ٹو دا پیک نمبر 1 پوزیشن. تو یہی ہماری پہلی دفعہ KP گورنمنٹ نے رینکنگ کی ہے, اور بہترین رینکنگ میں کہوں گا کیونکہ اس میں انہوں نے 12 انڈیکیٹر لیے تھے اور پھر 66 سب انڈیکیٹر. سب انڈیکیٹر مینز رائٹ فرام دا اسٹوڈنٹس, فیسلٹیز, اس کے ٹیچرس کے ریسرچ پبلیکیشن, اس کے امپیکٹ فیکٹر, اس کے
पेटेंट होते हैं, जो फैसिलिटीज़ होते हैं, ऑल कंबाइंस टुगेदर उन्होंने रैंकिंग की और इसी बुनियाद पर हज़ारा यूनिवर्सिटी ने 95% पॉइंट हासिल किया। माशाल्लाह। तो मोर देन 90 आई वुड से एक्सलेंट। एक हमसे ऊपर है IIM साइंस इंस्टीट्यूट है, वो छोटा सा इंस्टीट्यूट है लेकिन उसके पास फैसिलिटीज़ ज़्यादा है, वो भी सेल्फ सफिशेंट है। लेकिन हज़ारा यूनिवर्सिटी हमेशा मैं कहता हूँ दिस इज़ वन ऑफ द मोस्ट स्टेबल यूनिवर्सिटी, मोस्ट ब्यूटीफुल यूनिवर्सिटी इन पाकिस्तान। आई वुड से अगर आप कहीं चक्कर लगाए कैंपस देखें, बिल्कुल हमारा चक्कर लगा हुआ है। एक तो बहुत प्यारी जगह पर है, प्यारी जगह पे, और ये बहुत खूबसूरत उसको बनाया गया और बहुत बड़ा एरिया है उसके पास। दिस इज़ व्हाट आई एम टेलिंग ऑल द टाइम। हज़ारा वैसे भी खूबसूरत है, वैसे भी हज़ारा खूबसूरत यूनिवर्सिटी भी खूबसूरत है, एंड आई थिंक आवर पीपल आर मोस्ट ब्यूटीफुल विद ब्यूटीफुल माइंड्स, बट आई वुड से विद एक्सलेंट माइंड्स, क्योंकि हमारे प्रोफेसर होते हैं हाईली क्वालिफाइड पीपल होते हैं। तो यही मैं कहता हूँ कि यूनिवर्सिटी शुड लीड द कम्युनिटी। और रिसर्च अगर आप बात करें रिसर्च की, मैं कहता हूँ कि रिसर्च आई डोंट बिलीव इन इम्पैक्ट फैक्टर्स एंड पब्लिकेशन, आई बिलीव इन इम्पैक्ट, कि आपकी रिसर्च का इम्पैक्ट क्या है। ओके, इसी वजह नंबर ऑफ पब्लिकेशंस एंड नंबर ऑफ रिसर्च पे बिलीव नहीं है। वो है वो भी अपने उसके देखिए उसके मार्क्स है ना, उसके मार्क्स है ना, उसको मैं अप्रिशिएट करता हूँ। बट आई थिंक आई वांट टू गो वन स्टेप मोर in a sense. I believe in discovery and innovations, inventions, to what we call innovations. तो मैं कहता हूँ आप एक PhD का मतलब 4 साल का रिसर्च करता है, 4 साल का रिसोर्सेज यूज़ करता है, वाई नॉट एक अच्छा सा डिस्कवरी हमें दे दे, एक इन्वेंशन, एक चीज़, एक छोटा सा बल्ब बना दे लेकिन हमें दे दे। तो यही मेरा फोकस है, और आई आर स्ट्रेसिंग ऑल द टाइम माई फैकल्टी बिकॉज वी हैव ब्रिलियंट साइंटिस्ट, brilliant professor. Now this is what I am telling all the time, to take your research up to the logical condition. लॉजिकल एंड तक पहुंचाए। लॉजिकल एंड मीन्स कि कोई प्रोडक्ट हमें दे दे, यही मैं कह रहा हूँ। एंड दिस इज़ व्हाट वी आर डूइंग। पेटेंट होता है, पब्लिकेशन होता है, इम्पैक्ट फैक्टर होता है, लेकिन इसके बाद एक और स्टेप है जिसको हम इन्वेंशन और डिस्कवरी कहते हैं। बिकॉज वी हैव एन एक्सलेंट माइंड, वी हैव ब्रिलियंट साइंटिस्ट। यही मेरा मकसद था और इसमें अल्हम्दुलिल्लाह हम कामयाब हो रहे हैं। हमारे IT प्रोडक्ट हम सेल आउट कर रहे हैं, बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ को हम IT प्रोडक्ट दे रहे हैं। हम केमिकल प्रोडक्ट बना रहे हैं, हमारे बायोकेमिस्ट्री के बहुत अच्छे काम हो रहे हैं। हमारे पास बायोटेक्नोलॉजिस्ट है, बहुत अच्छे डिस्कवरीज वो कर रहे हैं। बट डिस्कवरीज के अक्सर पहले ये होता था ट्रेडिशनली कि वो रिसर्च करके अलमारियों में थीसिस ऐसे ही रखते थे ना। तो मैं कहता हूँ नहीं, उसका कुछ कम्युनिटी को भी फ़ायदा हो। नॉट ओनली अ साइंस, सोशल साइंसिस में हमारे पास बहुत सारे इशूज़ हैं। तो सोशल साइंसिस में आप इश्यूज़ है, प्रॉब्लम है, उस पर रिसर्च करें, और इस रिसर्च के बाद फिर रिकमेंडेशन आप गवर्नमेंट को दे दें, कम्युनिटी को दे दें कि जनाब ये मसला है आपका, और ये हमने रिसर्च करके ये हमने रिकमेंडेशन दे दिए। तो फिर कम्युनिटी को और स्टेक होल्डर्स, प्रोविंशियल गवर्नमेंट है और फेडरल गवर्नमेंट है, उनको दे दें कि ये हम कर रहे हैं। और दिस इज़ व्हाट आई एम सक्सेसफुल इन द सेंस कि हमारे पास एक डिपार्टमेंट, टूरिज्म डिपार्टमेंट, तो PTDC के मुताबिक उन्होंने रैंकिंग की है, and Hazara University Tourism Department got number 1 position in Pakistan, not only in KP, in Pakistan. So overall आपने क्या अपने गोल सेट किए थे, क्या अचीव किया, क्या खोया, क्या पाया? मैं एक being from a very humble background, लकी मरवत से मेरा ताल्लुक है। लकी मरवत में एक छोटा सा गांव है, मीर हज़ार खान ज़ात खेल उसको कहते हैं। पढ़ा उधर से BSc लेवल तक, MSc के लिए फिर आया पेशावर यूनिवर्सिटी से, MSc की, MPhil की, फिर फॉर्चुनेटली स्कॉलरशिप मिल गया, ऑस्ट्रेलिया गया, PhD यूनिवर्सिटी ऑफ क्वींसलैंड ऑस्ट्रेलिया से किया, एंड दैट इज़ फुली फंडेड फ्रॉम ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट, माशाल्लाह। फिर इसके बाद 3 पोस्ट डॉक्टरेट किए, एक मलेशिया से, एक चाइना से, एक UAE से, बीन अराउंड द वर्ल्ड। लेकिन डे 1 से मेरा एक शौक़ था टू बी अ टीचर। वो क्यों था? हदीस मफ़हूम है इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमन, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझे मुअल्लिम बनाकर भेजा गया। मुअल्लिम मीन्स टीचर। तो एक ऐसा प्रोफेशन है जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया गया। तो मोहम्मद एक तो सुन्नत है और दूसरा एक अच्छा कंट्रीब्यूशन। अब वो कहते हैं ना, टीचर्स आर नॉट किंग बट दे आर किंग मेकर्स। बेशक हम किंग नहीं हैं बट वी आर मेकिंग किंग। तो यही मेरा मकसद था बीइंग ए प्रोफेसर, कि मैं कुछ कंट्रीब्यूट करूं। ये मेरे ख्याल में वो अच्छा प्रोफेशन है। बीइंग ए साइंटिस्ट हमारा एक दूसरा ऑब्जेक्टिव होता है कि आप रिसर्च करें, आप कम्युनिटी को कुछ दे दे, सर्व करें कम्युनिटी को, उनके प्रॉब्लम्स को सॉल्यूशन प्रोवाइड करें, मैस स्केल पे प्रोवाइड करें। ये बड़ा ज़रूरी है। और इसमें हम रिसर्च करते हैं, देर लगाते हैं, साल 2 साल तक एक एक्सपेरिमेंट करते हैं और इस पे एक प्रोडक्ट आते हैं। तो एक प्रोडक्ट, साइंस का ये कमाल है, पहले फॉर एग्जांपल सोलराइजेशन, सोलर नहीं था ना। आप रूरल एरिया में जाए, बिजली की ज़रूरत नहीं, एक सोलर पैनल लगा देते हैं और वो अपनी बिजली चला देते हैं। दिस इज़ द फ़ायदा होता है, इनोवेशन आ गया। तो यही मेरा मकसद था कि मैं आई वांट टू कंट्रीब्यूट टू द कम्युनिटी, बीइंग अ प्रोफेसर, बीइंग अ टीचर, यही मेरा एक प्रोफेशन था।
बड़ा अच्छा पोर्टफोलियो मिल गया। पहले मैं टीचर था, लेक्चरर था, असिस्टेंट प्रोफेसर था, फिर डायरेक्ट प्रोफेसर बन गया। लेकिन डिफरेंट स्टेज पे आपके सर्विसेज के लेवल ज़्यादा होते हैं। तो हज़ारा यूनिवर्सिटी वन ऑफ द टॉप रैंक यूनिवर्सिटी इन KPI आउट से बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है और बहुत खूबसूरत यूनिवर्सिटी है। ये मेरे खुशकिस्मती के स्टेबल यूनिवर्सिटी मिली, मगर स्टेबल डजंट मीन कि मैं बस स्लीप हो जाऊं, बस काम चलता रहे। नहीं, वांट टू डू समथिंग एक्स्ट्राऑर्डिनरी। स्टेबल यूनिवर्सिटी से क्या मुराद है? देखिए, इस पर भी एक बहस होती है कि जो हमारे पब्लिक सेक्टर की यूनिवर्सिटीज़ हैं उनको सस्टेनेबल मॉडल्स अपनाने चाहिए कि वो बजाय इसके कि गवर्नमेंट की फंडिंग पर इन्हिसार करें, दे शुड जनरेट देयर फाइनेंसेस। इस पर काम किया आपने? यही मैंने एक किया, क्योंकि आफ्टर 18 अमेंडमेंट यूनिवर्सिटीज़ का थोड़ा सा मसला है। पहले फेडरल के पास होती थी फंडिंग, मंडी का कोई इशू नहीं होता था। अभी प्रोविंस के बाद आ गए, तो फेडरल भी अभी फंड कर रही है लेकिन इतना वो नहीं कर रहे हैं। प्रोविंस भी फंड कर रही है लेकिन इतना ज़्यादा नहीं कर सकते। तो ये गवर्नमेंट की तरफ से भी हमारे पास डायरेक्टिव है कि आप सेल्फ सस्टेनेबिलिटी की तरफ जाएं। बिल्कुल, ये डायरेक्शन वही हम कर रहे हैं। और वही मेरे जो प्रेडिसेसर है, एक्स वाइस चांसलर ने, उन्होंने बड़ा ठीक ठाक काम किया। उसमें हमने डिफरेंट हेड्स बनाए। पेंशन फंड हमने ठीक ठाक रखा है, उस अकाउंट को नहीं चढ़ा। उसके पास एंडाउनमेंट फंड हमने बना दिया और उसमें बाकायदा एनुअली हम उसमें पैसे रख देते हैं। और उसका ये फ़ायदा हो गया कि हमारे सारे जो अकाउंट्स है दे आर वेल एस्टेब्लिश्ड। ओके, हमारे पास वी हैव बिलियंस, इफ़ आई एम allowed I would have tell you। तो हम हज़ारा यूनिवर्सिटी एक ऐसी यूनिवर्सिटी है जो सेल्फ सफिशिएंट है। ओके, कोई फाइनेंशियल इशू नहीं है, बट स्टिल वी आर गेटिंग फंड्स फ्रॉम द गवर्नमेंट, नॉट ऑन द बेसिस ऑफ आई वुड से कि बेगिंग हमारे पास इस पैसे नहीं है, वो नहीं है, बेस्ड ऑन परफॉर्मेंस। क्योंकि ये जो रैंकिंग जैसे आपने बता दिया, अब अगर मामला ख़राब हो गया यही कि इनको तो ज़रूरत ही नहीं है, जिनको ज़रूरत है उनको दिया तो जाए। यही एक क्वेश्चन था। लोग कहते थे आप ये ना बताएं कि हमारी यूनिवर्सिटी वन ऑफ द रिचेस्ट यूनिवर्सिटी इन KP, फिर आपको फंड नहीं मिलेगा। मैंने कहा नहीं है, वो भी मैं कहूँगा और फंड भी मिलेगा। ये जो KP गवर्नमेंट ने जो रैंकिंग की है, दैट इज़ नॉट ओनली द रैंकिंग, इसके साथ परफॉर्मेंस ग्रांट भी उन्होंने ऐड किया था। ओके, टॉप 3 को उन्होंने प्राइज़ दे दिया। फर्स्ट जो आया उसको 50 मिलियन दे दिया, सेकंड पे हम आ गए 30 मिलियन हमें प्राइज़ मिल गया, प्लस 22.5 मिलियन हमें परफॉर्मेंस ग्रांट भी मिल गया। तो यही मैंने कहा जनाब हमारे पास है, यस वन ऑफ द स्टेबल यूनिवर्सिटी इन KP, बट स्टिल वी आर गेटिंग फंड्स, बट फंड्स बेस्ड ऑन आवर परफॉर्मेंस। एब्सोल्युटली, क्योंकि उन्होंने जो रैंकिंग की है वो परफॉर्मेंस बेस्ड है। ये अच्छा है। देखें, फिर जब आपने परफॉर्मेंस दिखाई होती है फिर आपको इनाम भी मिलता है, एंड फॉर श्योर वो आप यूटिलाइज करते हैं अगेन इन रिसर्च, इनोवेशन एंड थिंग्स लाइक दैट। मानसरा यूनिवर्सिटी का फ्लैगशिप प्रोग्राम कौन सा? हम देखते हैं ना, हर यूनिवर्सिटी का एक प्रोग्राम ऐसा होता है जो टॉप ऑफ द लाइन नजर आ रहा होता है कि स्टूडेंट्स की कोशिश होती है कि इस यूनिवर्सिटी में इस प्रोग्राम में एनरोल होना है। सो व्हाट इज द फ्लैगशिप प्रोग्राम ऑफ मानसरा यूनिवर्सिटी? यूनिवर्सिटी ओवरऑल बहुत अच्छी है। मैं अगर छोटे से डिपार्टमेंट, उर्दू डिपार्टमेंट का अगर मैं जिक्र करूं, उर्दू बहुत सारे लोग यूनिवर्सिटी में, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ ने उर्दू डिपार्टमेंट को क्लोज़ किया, लेकिन सबसे ज़्यादा स्टूडेंट हमारे इस फैकल्टी में उर्दू में है। 152 स्टूडेंट्स हमारे उर्दू डिपार्टमेंट, क्योंकि हमारे पास बहुत अच्छी फैकल्टी है। सबसे बड़ा उर्दू कॉन्फ्रेंस 3 महीने हमने कर दिया। सबसे बड़ा मुशायरा हमारे उर्दू का होता है। लेकिन फ्लैगशिप की आपकी बात की, आजकल हम देखते हैं मार्केट ओरिएंटेड सब्जेक्ट, मार्केट ओरिएंटेड आजकल मार्केट में चल रहा है, IT चल रहा है, साइबर सिक्योरिटी चल रही है, AI चल रहा है। तो उसका हमने बड़ा खूबसूरत प्रोग्राम शुरू किया। पहली दफ़ा हमने हज़ारा यूनिवर्सिटी में एक प्रोग्राम शुरू किया, साइबर सिक्योरिटी, BSc इंजीनियरिंग विद स्पेशलाइजेशन इन साइबर सिक्योरिटी। पहली दफ़ा बाकायदा काउंसिल से हमने अप्रूवल ले लिया, 100 बच्चों को हमने इसमें दाखिल कर दिया। इसके साथ साथ एलाइड हेल्थ साइंस का आजकल मार्केट ओरिएंटेड है, एलाइड हेल्थ साइंटिस्ट की हमें ज़रूरत है, नर्सिंग की ज़रूरत है, वो सारे हमने शुरू करते हैं। एलाइड हेल्थ साइंस इंस्टीट्यूट हमने इस्टेब्लिश किया। नर्सिंग, BS नर्सिंग का हमने अप्रूवल ले लिया, सिंडिकेट से हमने अप्रूवल ले लिया। और इसके साथ साथ हमने WHO से 100 स्कॉलरशिप भी ले लिया, उन्होंने कमिट किया हमारे साथ। लेकिन थोड़ा बहुत हमारे बिल्डिंग का इशू था, तो वो भी हम शुरू कर रहे हैं, BS नर्सिंग। तो यही प्रोग्राम्स हैं जो मार्केट ओरिएंटेड है, जिसमें ज़्यादा मार्केट में लोग चाहिए, क्योंकि यूनिवर्सिटी का सबसे जो मेन ऑब्जेक्टिव्स होता है ह्यूमन रिसोर्स, मार्केट को अपने कॉम्पिटेंट क्वालिटी ग्रेजुएट प्रोवाइड करना है, वही हम कर रहे हैं। हमारे बहुत अच्छे IT के ग्रेजुएट्स जा रहे हैं कंपनी में, बल्कि कंपनी हमारे पास आती है। प्रोफेशनल, हेल्थ प्रोफेशनल हम दे रहे हैं मार्केट को, नॉट ओनली टू द नेशनल मार्केट बल्कि इंटरनेशनल मार्केट को भी हम दे रहे हैं। स्टैंडर्ड ज़ाहिर है इतना आप लोगों ने हाई किया है क्वालिटी की वजह से, क्या एडमिशन लेना मुश्किल है? मेरिट हाई रखा हुआ है आप लोगों ने? मेरिट थोड़ा बहुत ख्याल करते हैं डेफिनेटली, लेकिन हमने आज़ादी भी दी है, क्योंकि आजकल यूनिवर्सिटी 45 यूनिवर्सिटीज़ इन KP, तो स्टूडेंट को इशू नहीं है एडमिशन, दे कैन टेक एडमिशन एनीवेयर, बट वी आर इन कंपटीशन नाउ। क्योंकि अब जो दौर है वो तो है ही स्किल्स का दौर ना, तो किस तरह से आप लोग स्किल्स साथ साथ हम देखें ना, वो हम एजुकेशन एंड ट्रेनिंग, पहले होता था तालीम और तरबियत, जिसको आप स्किल्स कहते हैं। तालीम तो हम देते हैं,
PhD तक हमारे पास है, हाईली क्वालिफाइड प्रोफेशनल। स्किल्स की आप बात की आपने, आई लुक अराउंड द वर्ल्ड, दुनिया में जहाँ ज़रूरत है उस स्किल को हम इम्प्लीमेंट करते हैं। मैं छोटा सा अगर एग्जांपल दे दूँ, मैं आया तो मैं जब ऑस्ट्रेलिया गया था तब मुझे ड्राइविंग नहीं आती थी, थोड़ा सा मुझे शौक था कि यार करना चाहिए था। मैं आया इधर देखा तो एक रोड सेफ्टी पे हमने सेमिनार किया, तो रोड सेफ्टी हमने सेमिनार किया, मैंने कहा व्हाई नॉट टू स्टार्ट अ ड्राइविंग स्कूल। हज़ारे यूनिवर्सिटी इज़ द ओनली यूनिवर्सिटी इन पाकिस्तान जिन्होंने ड्राइविंग स्कूल को भी स्टार्ट कर दिया। तो ड्राइविंग स्कूल 1 महीने का डिप्लोमा है, 2 हफ्ते हम क्लास ट्रेनिंग देते हैं, 2 हफ्ते हम वो ड्राइविंग देते हैं। पता है आपको, 1 हफ्ते के अंदर अंदर हमारे पास 700 एडमिशन आ गए। वाओ। तो यही दिस इज़ अ स्किल आई वांटेड टू गिव टू पर्टिकुलरली माय फीमेल स्टूडेंट्स। हमारे फीमेल स्टूडेंट को ज़रूरत है, हमारी कम्युनिटी के लोग आ गए बाहर और उन्होंने एडमिशन ले लिया। तो यही चीज़ें हम देखते हैं। IT स्किल्स हम डिप्लोमा शुरू किया, IT वाले छोटे छोटे एनिमल साइंस का हम शुरू करें, फिशरी का शुरू करें, पोल्ट्री का हम शुरू करें, तो हम स्किल्स भी दे रहे हैं। प्लस हमारे पास आर्ट एंड डिज़ाइन बहुत बड़ा डिपार्टमेंट, बहुत खूबसूरत डिपार्टमेंट है, लेकिन उनकी वो एक महदूद थी, प्रोडक्ट बनाते थे वो वहाँ पे बस डंप करते थे। वो मैंने कहा व्हाई नॉट टू लिंक यू विद द मार्केट। हमारे पास बड़े अच्छे प्रोफेशनल है, टेक्सटाइल डिज़ाइन के, हमारे पास आर्ट्स के बहुत अच्छे प्रोफेशनल है। तो वो मैं साथ साथ कर रहा हूँ और इसके लिए मैंने एक दूसरी सी स्ट्रेटजी बनाई है। क्योंकि हमारे पास फंड है तो वो वैसे बैंक में पड़े होते थे, व्हाई नॉट, मैंने कहा व्हाई नॉट टू यूटिलाइज दिस फंड फॉर द बिजनेस। मैं ये सोच रही हूँ हमारे पास ऑनेस्टली मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है ये सुन के कि आप लोग सेल्फ सफिशिएंट हैं। सबसे बड़ी बात है क्योंकि हम हमेशा जब यूनिवर्सिटीज़ की VCs को या जनरली हम जब बात करें तो ये होता है कि हमें फंड्स की कमी है, हमारे पास वसाइल कम है, हम इसलिए ये चीज़ प्रोवाइड नहीं कर सकते। तो मुझे ये चीज़ देख के बहुत अच्छा लग रहा है कि आप लोगों ने उन फंड्स को इतने अच्छे तरीके से यूटिलाइज़ किया हुआ है, एलोकेट किया हुआ है सो दैट आपको उससे प्रॉफिट हो सके और आप उसको एज अ बिजनेस ना लेके चल रहे हो बल्कि आप अपने स्टूडेंट्स पे लगा रहे हो, आप यूनिवर्सिटी पे लगा रहे हो। बल्कि पहले हमारा VC का एक टारगेट होता था, वो रिसर्च और एकेडमिक्स पे फोकस करता था ना। हमारे पास जो आपने कहा ना सेल्फ सस्टेनेबिलिटी की तरफ जा रहे हैं, वो हमें कहते हैं आप अपने रिसोर्सेज डेवलप करें। हम रिसोर्सेज डेवलप करें, हमारे पास IT प्रोडक्ट है, हम मार्केट में कुछ मेडिसिन्स भी दे रहे हैं, वो साथ साथ चल रहे हैं। लेकिन हमने वो जो आपने बिजनेस की बात की, वी हैव बिजनेस प्रोफेसर, वी आर टीचिंग बिजनेस। तो वो मैंने कहा कि अगर हम बिजनेस पढ़ाते हैं व्हाई नॉट टू स्टार्ट ए बिजनेस। तो वो हमारे पास फंड है, हमारे पास पैसों की कमी नहीं है। और पहली दफ़ा आप किसी वाइस चांसलर को सुन रहे हैं कि कहते हैं कि हमारे पास फंड की कोई कमी नहीं है। दिस इज़ एन ऑनर फॉर मी आई वुड से। तो हमने एक कंपनी एस्टेब्लिश की, हज़ारा यूनिवर्सिटी सॉल्यूशन प्राइवेट लिमिटेड, और उसको हमने बाकायदा सिंडिकेट से अप्रूवल ले लिया, सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ उसको रजिस्टर किया। तो वो हमने वो जो हमारे पास फंड है उनसे सॉफ्ट लोन ले लिया, सॉफ्ट लोन फॉर अ पीरियड ऑफ 3 इयर्स हमने ले लिया और उस पर हमने बिज़नेस स्टार्ट किया। बिज़नेस अभी हमारे प्रोडक्ट आ रहे हैं, हमारे आबे हज़ारे के नाम से हम मिनरल वाटर प्रोग्राम शुरू कर रहे हैं। हम पेट्रोल स्टेशन बना रहे हैं, हम टूरिज़म में कुछ प्रोजेक्ट कर रहे हैं, कुछ रेजिडेंशियल एरियाज़ पे हम कुछ काम कर रहे हैं, वो भी कर रहे हैं। तो हम IT प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं। बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ को ERP सिस्टम है, हमारे बड़ा कॉम्पिटेंट IT टीम है, तो वो हम दे रहे हैं, बल्कि सेल आउट कर रहे हैं। प्लस KP गवर्नमेंट को, पुलिस डिपार्टमेंट को हम ये वेबसाइट वगैरह ये सर्विसेज दे रहे हैं। तो हम नॉट ओनली वी आर डूइंग रिसर्च एंड द टीचिंग, बट वी आर गोइंग टू गिव सम सर्विसेज टू द कम्युनिटी। ग्रेट। कम्युनिटी को भी सर्विसेज दे रहे हैं। इश्यूज़ है, मैंने कहा आए इश्यूज़ डिस्कस करें और उसका सोल्यूशन हम देते हैं, यही हम करते हैं। अब देखिए प्रोविंशियल लेवल पे ऊपर आने के बाद आई एम श्योर द नेक्स्ट स्टेप वुड बी कि नेशनल लेवल पे भी हमने इस रैंकिंग को बढ़ाना है और उसके बाद QS रैंकिंग या डिफरेंट और जो इंटरनेशनल रैंकिंग्स होती हैं उस पर लेकर जाना है। तो व्हाट्स द विजन बिहाइंड दैट? है हमारा इसके लिए एक तो अचीवमेंट टारगेट को अचीव करना है, लेकिन उसको सस्टेन करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। एक तो सस्टेनेबिलिटी, इसको मेंटेन करना है हमने। बाकी वी वांट टू टेक इट टू नंबर 1 पोजीशन इन KP, बट वी डोंट स्टॉप हियर। Our target is just like in Pakistan. Yes, my next target to take this university up to the peak and number 1 in Pakistan, because we have no issue, we have no financial issue, we have no administrative issue, we have no student issue. बहुत सारे स्टूडेंट्स यूनिवर्सिटीज़ में मैं देख रहा हूँ प्रोग्राम क्लोज कर रहे हैं, लेकिन हम प्रोग्राम ओपन कर रहे हैं। मेरे आने से 1 साल में मैंने 23 न्यू डिसिप्लिन्स 23 न्यू डिसिप्लिन्स मैंने अप्रूवल ले लिया सिंडिकेट से, एकेडमिक काउंसिल से, और 10 हमने शुरू कर दिए। इसी सेमेस्टर में 10 हमने शुरू किए। तो 10 हमने शुरू किए मीन्स कि हमारे नंबर ऑफ़ स्टूडेंट
will be increased. एब्सोल्युटली। और ये देखिए नए डिसिप्लिन्स के आने से Yes. नई राहें खुल जाती हैं। नई राहें खुल जाते हैं। इसमें एक सबसे हमारा जो बड़ा साइबर सिक्योरिटी है, AI है, IT का है, हमने एलाइड हेल्थ यानी साइंस जो भी इस वक्त इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज हैं आपने उसको भी इनकॉर्पोरेट किया। वही है, उसको हम इनकॉर्पोरेट करते हैं। हम देखते हैं कि जहाँ पे वर्ल्ड वाइड क्या ज़रूरत है, World wide क्या बच्चों को किस तरीके से आपने डिसिप्लिन की तरफ लेकर आना है, और बिलखुसूस अपनी यूनिवर्सिटी में जहाँ पे आपको लगता है कि और डिसिप्लिन की रिक्वायरमेंट जो कि इंटरनेशनल लेवल पे आपको नजर आ रहे होते हैं, आप इनकॉर्पोरेट करते हैं। डॉक्टर साहब थैंक यू वेरी मच, साथ मौजूद थे। इट्स सो ग्रेट टू हैव यू। मैं हैरान इस बात पे भी था जब आपने कहा ना एक PhD आपने की, फिर आपने पोस्ट डॉक किया, UAE से भी किया, चाइना से भी किया। आई वाज लाइक एक PhD करने के बाद किसी से पूछो तो वो कहता है कोई PhD ना करे, कि इतना ज़्यादा वो टफ होता है। देखिए पैशन, पर पैशन में 3 पोस्ट डॉक किए माशाल्लाह। सो ग्रेट टू हैव यू सर। अल्लाह आपको और तरक्की दे। जिस तरह आपको आप जिस विजन के साथ चल रहे हैं इस यूनिवर्सिटी को लेकर, हज़ारा यूनिवर्सिटी जिसकी आज हम बात करते हैं, जो कि नंबर 2 पे आई है इन KP, और जिस तरीके से आपने कहा कि उसे और आगे लेकर जाना है और नेशनल लेवल पे आगे लेकर जाना है, फिर इंटरनेशनल लेवल पर उसे अपलिफ्ट करना, तो उसके लिए यू एंड योर टीम, हैट्स ऑफ टू यू सर, थैंक यू वेरी मच। नाज़रीन एक ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे, ब्रेक से वापस आते हैं, रहिए हमारे साथ। ये है राइजिंग पाकिस्तान। वेलकम बैक। राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहते हैं खुश आमदीद। यूँ तो बहुत से मौज़ूआत ऐसे होते हैं इस पर मैं और सबीन ये बात करते हैं कि बहुत इंपॉर्टेंट मौजू है, इस पर बात ज़्यादा होनी चाहिए, काम ज़्यादा होना चाहिए, बट पर्सनली जिस मौजू पर हम बात करने वाले हैं, आई बिलीव कि दिस इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट इशू, लिटरली द जिससे मोस्ट बहुत सारे मसाइल जिनकी हम बात कर रहे होते हैं ना, हर शोबे का मसला वो इससे जुड़ा लिंक हुआ होता है। आप हेल्थ वो की linked बात होता है। करेंगे, कहाँ जाके रुकेंगे? पॉपुलेशन। आप एजुकेशन की बात करना शुरू करेंगे, पॉपुलेशन। रिसोर्सेज की बात करना शुरू करेंगे, पॉपुलेशन। यानी यू टॉक अबाउट क्राइम, यू टॉक अबाउट पॉपुलेशन। सो आज हमें इस पे बात करनी है पॉपुलेशन मैनेजमेंट जो पाकिस्तान की है, इस पे किस तरीके से काम हो रहा है। ज़ाहिर है चूँकि कल यानी 11 तारीख को वर्ल्ड पॉपुलेशन डे मनाया जाएगा, तो आज हम ये सोच रहे थे कि इस पर डिटेल से बात करें, चूँकि चंद रोज़ पहले नेशनल पॉपुलेशन काउंसिल ऑफ पाकिस्तान इसका क़याम हुआ है, जिसके चेयरमैन वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब हैं, और इस काउंसिल में 16 रुकन हैं, जिसमें आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब भी शामिल हैं। किस तरीके से अब इस काउंसिल को लेकर आगे चलेंगे, किस तरीके से काम होगा, एंड सबसे जो इम्पोर्टेंट बात इसमें यह है कि वजारत मजहबी अमूर भी इसमें शामिल, चूँकि ज़ाहिर है हमें तमाम एस्पेक्ट से इसको देखना है, समझना है, लोगों तक इसको पहुँचाना है। द अदर डे वी वर डिस्कसिंग अबाउट दिस कि शादी होती है ना, तो एक प्रेशर होता है कपल के ऊपर जी कि अच्छा एक्सटेंड योर फैमिली, अच्छा एक के बाद नहीं जी एक है, वाई नॉट 2, एंड देन अगर बेटियां हैं तो बेटा क्यों नहीं है, बेटा है तो बेटी क्यों नहीं है, और अपने रिसोर्सेज को नहीं देखते। अच्छा रिसोर्सेज को चले मैं कहता हूँ एक लम्हे के लिए साइड पे कर दें, हम माँ की हेल्थ को नहीं देख रहे होते, उस माँ को नहीं देख रहे जिस माँ ने उन बच्चों की परवरिश करनी है, तरबियत करनी है, लेकर चलना नहीं देख रहे, एंड देन वाले जो कि अर्न कर रहे हैं या फॉर दैट मैटर जो भी अर्न कर रहे हैं, उसकी ज़ाहिर है कैपेसिटी अर्न करने की, अगर फॉर एग्जांपल उसका एक बच्चा है, 2 बच्चे हैं, तो वो जो रिसोर्सेज उस तरह से लगाएगा, ज़्यादा होंगे तो आपके हेल्थ पे कॉम्प्रोमाइज़ होगा, आपके एजुकेशन पे कॉम्प्रोमाइज़ होगा, हर लिहाज से वक्त पे कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगा। और जनरली हम यही देख रहे होते हैं कि बच्चे इतने छोटे होते हैं और उसके बाद एक और बच्चे का आ जाना, वो जो बाकी बच्चे हैं वो निगलेक्ट हो रहे हैं, उसके बाद वही बच्चे डिप्रेशन का शिकार होते हैं। बड़े होकर मुल्क के लिए भी, आपके तो चलें अपनी जगह पे एक बात, लेकिन आप मुल्क को क्या दे रहे हैं, क्या आप एक अच्छा इंसान सोसाइटी को दे रहे हैं, ये बहुत चीज़ ये मैटर करती है कि ज़िम्मेदारी जो है ना वो इस हद तक हमें सोच के अपने डिसीजंस जो हैं वो लेने चाहिए कि आप इस मुल्क को क्या दे रहे हैं, क्या ये मुल्क का सरमाया है, या ये एक तरह से हम ये कह सकते हैं ना, बाज़ औक़ात हम ये कहते हैं कि ये मुल्क के लिए जब कुछ नहीं करता तो आप बर्डन कर रहे होते हैं ना, ओवर बर्डन कर रहे जो भी इस दुनिया में आ रहा है, कोशिश करें वो एसेट बने, लायबिलिटी ना हो, स्टेट पे भी ना हो, सोसाइटी पे भी ना हो। लायबिलिटी का लफ्ज़ इस्तेमाल मैं नहीं करना चाहती, लेकिन ऑनेस्टली नहीं वी शुड यूज दिस वर्ड। मैं यही बात बता रही हूँ कि दिस इज़ द राइट वर्ड। अच्छा नहीं लगता कि आप इस तरह के अल्फाज भी इस्तेमाल करें या ऐसी कोई चीज़ हो, लेकिन दिस इज़ द राइट वर्ड। और ये बहुत ज़रूरी है कि हम अपने डिसीज़ जो हैं वो अकॉर्डिंगली लेना शुरू करें। और अब इसी तरह से हुकूमत पाकिस्तान ने भी जो है वो इनिशिएटिव ज़रूर लिया है, क्योंकि इस वक्त जो पाकिस्तान की आबादी है वो 25 करोड़ 20 लाख से भी
تجاوز کر چکی ہے اور جو پھر دنیا کے زیادہ آبادی والے لوگ ہوتے ہیں ان کی فہرست میں ہم شامل ہو چکے ہیں. 5واں ملک ہے جی بڑا. اب اس پہ بات کریں گے. ہمیں جوائن کیا پاپولیشن کاؤنسل کے کنٹری ہیڈ ہیں ڈاکٹر علی میر صاحب, ان کو ویلکم کریں گے. سر السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ السلام علیکم جی, بہت شکریہ جی, تھینک یو ویری مچ, آپ نے ہمیں آج اس اپنے پروگرام میں شامل کیا جی, اور خاص طور پہ عالمی آبادی کے دن کے حوالے سے ہم بات چیت کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ. چونکہ دیکھیں وی ٹاکنگ اباؤٹ پاپولیشن کاؤنسل کے ذرا گلوبل لیول پہ کام کریں اینڈ یو آر ہیڈنگ ان پاکستان. جی یہ مسئلہ صرف پاکستان کا نہیں ہے, لیکن ہاں کچھ ممالک کا یہ مسئلہ زیادہ ہے, جیسے انڈیا بھی ہے, چائنا بھی ہم دیکھتے ہیں جس طرح پاپولس کنٹری ہے, دین پاکستان ہے, انڈونیشیا, بہت سے اور ملک جہاں پہ آبادی ہم دیکھتے ہیں بہت زیادہ ہے. وٹ ڈو یو تھنک کہ جب ہم پاکستان کے کانٹیکس میں سمجھتے ہیں اب چونکہ نیشنل کاؤنسل آف پاکستان کا قیام عمل میں لایا گیا ہے, کس طریقے سے ہم آگے بڑھیں, کیا کریں, بیکاز یہ دس از اے چیلنج. جی بہت شکریہ. میرے خیال میں اس وقت جو ایک اہم پیش رفت ہوئی ہے آبادی کی مینجمنٹ کے حوالے سے, وہ ہے نیشنل پاپولیشن کاؤنسل کا قیام, جس کو ہیڈ کریں گے ہمارے وزیر اعظم صاحب. اور جس طرح آپ نے کہا کہ اس کے 16 ارکان ہوں گے, جس میں چاروں صوبوں کے ہمارے وزرائے اعلیٰ بھی شامل ہوں گے, اور ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف بھی ہیں, اور پھر اس طرح سے وزارت خارجہ, وزارت خزانہ, تعلیم, لاء اینڈ پارلیمنٹ اور ریلیجس افیئرس کو بھی شامل کیا گیا ہے. تو میرے خیال میں اس کا قیام جو ہے بہت ہی خوش آئین ہے. بہت دیر سے ماہرین اس بات کی تجویز دے رہے تھے حکومت کو کہ اس قسم کی باڈی آپ کو قائم کرنی چاہیے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جس طرح آپ نے کہا کہ مختلف ممالک میں آبادی جہاں پہ ایک مسئلے کے طور پہ ہے, اس میں خاص طور پہ جیسے ہم انڈونیشیا کی اگر بات کریں اور بنگلہ دیش کی بات کریں, تو وہاں بھی اس قسم کے ادارے قائم ہوئے ہیں اور کئی سالوں سے قائم ہیں, اور ان کو بھی ہیڈ یا تو پریزیڈنٹ کرتے ہیں انڈونیشیا میں, اور بنگلہ دیش میں پرائم منسٹر. انڈیا میں بھی اسی طرح کی ایک کاؤنسل ہے, کہیں کاؤنسل اس کو کہتے ہیں, آپ کہیں کمیشن کہتے ہیں. اس کا مقصد یہ ہے کہ نمبر ایک تو یہ, جس طرح میں نے کہا کہ اس میں چاروں صوبوں کے وزرائے اعلیٰ بھی ہوں گے, ایک ہم آہنگی لانے کی ضرورت ہے ہمارے ایفرٹس میں. دوسری چیز یہ ہے کہ ہمیں ایک لاہ عمل بھی طے کرنا پڑے گا, ایک حکمت عملی بھی بنانی پڑے گی کہ کس طرح سے ہم اپنی پاپولیشن کے حوالے سے کام کریں, اور پھر اس کے بعد اس کو مانیٹر کرنے کی ضرورت ہے کہ کیا وہ اقدامات جو لیے جا رہے ہیں وہ صحیح سمت میں جا رہے ہیں یا نہیں. پھر اسی طرح سے شعور بیدار کرنے کی ضرورت ہے لوگوں میں, اور فائنلی ہماری جتنی بھی ایفرٹس ہیں وہ ہم آہنگ ہونی چاہیے ہماری دینی تعلیمات کے حساب سے. تو اس لیے میرے خیال میں یہ بڑا اچھی یہ جو کاؤنسل بنائی گئی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت فعال ادارہ ہوگا انشاءاللہ. اور بڑا آپ نے اس میں جو لاسٹ آپ کا لائن تھا نا کہ دین کے حساب سے بھی بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ہمارے جتنے بھی پالیسیز ہوتی ہیں وہ بڑی الائنڈ ہوتی ہیں ریلیجن سے. ہمارا ایک مسئلہ یہ بالکل رہا ہے کہ ہم نے دین کو اس طریقے سے انٹرپریٹ نہیں کیا جس طریقے سے ہمیں کرنا چاہیے تھا. ہم نے یہ تو اکثر جملہ سن لیتے ہیں, پلیز الاؤ می ٹو سے دس, کہ دیکھیں ہم اکثر نا چیزوں کو بڑا کمپلیکیٹڈ کر دیتے ہیں کہ نہیں جی وہ جو آئے گا نا بس ٹھیک ہے, خود ہی وہ رزق حاصل کر لے گا, فائن ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ, لیکن وہ شعور بھی ہے. یہ جو اس پہ فوکس کر رہے ہیں کہ نہیں جی بس ایک کے بعد دوسرا بچہ, دین میں وقفہ بھی تو ہے. وہ جو بچے کا حق ہے جو ماں نے دینا ہے اسے دودھ پلا کے, وہ ایک نیچرل آپ کا ایک وقفہ ہوتا ہے. وی آر ناٹ ڈوئنگ دیٹ. اس پہ کوئی فوکس نہیں ہے, مرد بات بھی نہیں کریں گے اس پہ, نہیں جی ایک اور بچہ, وائی آپ باقی دین نہیں پڑھیں گے, صرف آپ کو یہیں پہ نظر آئے گا. ماں کی صحت پہ کمپرومائز کر رہے ہیں آپ. نہیں, ایک نیچرل وقفہ ہے نا, اگر ماں بچے کو دودھ پلا رہی ہے تو ہم اس طرف نہیں جاتے. اور جسٹ بیکاز آف دیٹ کہ نہیں جی ایک اور بچہ, بیٹا ہے تو بیٹی نہیں ہے, بیٹی ہے تو بیٹا نہیں ہے, کرتے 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 گھر میں آپ کے بچے ہی بچے ہیں, اور آپ نے کوئی فوکس نہیں کیا ہوا, جو تربیت آپ پہ فرض تھی اب وہ بھی نہیں کر رہے ان کی. یہ اچھی بات ہے اس میں جو کہ ریلیجس ایلیمنٹ شامل کیا گیا تاکہ ہم ممبر اور محراب سے بھی کردار ادا کر سکیں. اس میں ڈیفینیٹلی اس میں میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ کافی عرصے سے کام ہو رہا تھا کہ ہمارے دینی علماء جو ہیں ان کو بھی ساتھ لے کے چلا جائے. تو پچھلے دنوں کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی میں انہوں نے ایک اجلاس منعقد کیا جس میں تمام پاکستان کے جید علماء جو تھے ان کو ایک جگہ کیا گیا, اور ان کے ساتھ یہ ڈسکس کیا گیا کہ دینی تعلیمات کے مطابق اس امر کو آپ کیسے دیکھتے ہیں. بالکل صحیح. تو بالکل وہاں پہ ایک واضح قسم کا کنسنسس تھا کہ جب ہم ماں اور بچے کی صحت کی بات کر رہے ہیں جیسے آپ نے کہا, تو اس میں کوئی وہ نہیں ہے, ہماری دینی تعلیمات کسی طرح سے بھی اس کے خلاف نہیں ہے. بلکہ وقفہ کی آپ نے بات کی تو قرآن پاک میں تو آیتیں 2 جگہ پہ موجود ہیں کہ ماں جو ہے بچے کو 2 سال تک یا 2.5 سال تک دودھ پلائے.
اور ابھی جدید طبی سائنس جو ہے وہ بھی اس بات کی قائل ہو گئی ہے کہ پرولونگ بریسٹ فیڈنگ جو ہے وہ بہت ضروری ہے بچے کی صحت کے حوالے سے اور ماں کی صحت کے حوالے سے، اور اگر یہ وقفہ کم ہوگا تو دونوں جو ہیں وہ افیکٹ ہوں گے، اور اس کی متاثر ہونے کی وجہ سے ہم اس کے نتائج پاکستان میں دیکھ رہے ہیں کہ تقریباً اگر 11,000 اموات ہو رہی ہیں زچگی کی وجہ سے یا حمل کی وجہ سے، جس کو میٹرنل مورٹیلٹی کہتے ہیں، تو اس میں تقریباً 3,800 مائیں صرف اسی وجہ سے فوت ہو رہی ہیں کہ وقفہ کم ہونے کی وجہ سے۔ ڈاکٹر صاحب اب میرے سامنے کوئی ریسرچ ڈیٹا تو نہیں ہے، لیکن میں اپنی آبزرویشن پہ یہ بات کر رہا ہوں کہ میں نے اپنے آس پاس ان مائی فیملی ایون کہ جہاں تیسرا بچہ جب کنسیو کر رہی ہوتی ہے ماں، کمپلیکیشنز ہوتی ہیں، بالکل بہت زیادہ کمپلیکیشنز ہوتی ہیں، ڈیلیوری کمپلیکیٹڈ ہوتی ہے، بہت سے انفورسین واقعات ہم نے دیکھے ہیں جی۔ اس پہ لوگ کہیں گے نہیں جی چونکہ وہ ڈائٹ اچھی نہیں ہے، تو نہیں ہے اچھی ڈائٹ، کیونکہ ہیلتھ اچھی نہیں تو نہیں ہے ہیلتھ اچھی ماں کی، آپ نے پرائیورٹائز نہیں کیا ماں کی ہیلتھ کو۔ ایٹ دا سیم ٹائم وہ جو وقفہ آپ نے نہیں رکھا اس کی وجہ سے بھی، اینڈ دین سی سیکشن از ون آف دا ریزن، یہ ہمیں انڈرسٹینڈ کرنا پڑے گا کہ یہ جو ہم زیادہ بچے کی خواہش رکھ رہے ہیں اس کی وجہ سے ہم بہت زیادہ نقصان اٹھا رہے ہیں، وہ انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ نہیں ہم کر پا رہے۔ لیکن بالکل آپ کی صحیح بات ہے، یہ میں جس طرح کہہ رہا تھا کہ دو چیزیں جو بڑی اس وقفے کے کم ہونے کی وجہ سے، ایک ہم کہتے ہیں لو برتھ ویٹ بیبیز، یعنی کہ کم وزن کے بچے پیدا ہوتے ہیں اگر وقفہ کم ہو، اور دوسرا پری میچورٹی، یعنی وہ وقت سے پہلے پیدا ہو رہے ہیں۔ تو ان دونوں کی وجہ سے جو ہے ہمارے جس طرح یعنی ایک ہفتے کی جو اموات ہیں وہ دنیا کے تمام ملکوں میں سب سے زیادہ ہے، اور اسی طرح سے نوزائیدہ جو 1 مہینے کے بچے کی، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ڈیفینیٹلی وقفے کے ساتھ لنکڈ ہے۔ اور جب ہم ماں اور بچے کی صحت کی بات کر رہے ہیں اور ہمارے دین جو ہے وہ کہتا ہے ایک جان کو بچاؤ اپنے انسانیت کو بچائے، تو یہ تو ہمارے اوپر اب فرض ہے کہ ہم اس قسم کی یعنی پریگننسی اور ڈیلیوری ایک نارمل فزیولوجیکل فینومینا ہے، اور اس میں کوئی کسی کو یعنی اموات نہیں ہونی چاہیے، تو ڈیفینیٹلی یہ تو بہت کرٹیکل ہے۔ ٹھیک، اچھا ڈاکٹر صاحب اویئرنیس کے پرسپیکٹیو سے کیا کیا جائے گا، اسپیشلی ان علاقوں میں جہاں پر اس بارے میں بے شک ہم ممبر محراب کی بات ضرور کر رہے ہیں، ریلیجس ہمارے اسکالرس ہیں ان کی بات سنی جائے گی، لیکن کچھ علاقے ایسے جہاں پر وہ بات کرنا ہی نہیں چاہتے، وہ آپ کو آنے ہی نہیں دیں گے، اور یہ ریالٹی ہے ہمارے ملک کی کہ وہ سننا نہیں چاہیں گے۔ اب کیا اویئرنیس کے پرسپیکٹیو سے کیا جائے گا سو دیٹ ان تک بھی آواز پہنچائی جائے؟ جی نہیں، آپ کا بڑا اچھا ہے، اس کے لیے ڈیفینیٹلی ہمیں مہم کرنے کی ضرورت ہے، اور ٹیلی ویژن ہو، ریڈیو ہو، چینلز ہوں، اس کے اوپر ہمیں یہ خاص طور پہ جو ہمارا مذہبی نقطۂ نظر ہے اس کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے۔ اور جب ہم وقفے کی بات کر رہے ہیں اور جب اس کے اوپر کوئی کنٹروورسی نہیں ہے تو کیوں نہیں ہم کھل کے بات کرتے ہیں، اور اس کو کیوں نہیں ہم ماں بچے کی صحت کے ساتھ لنک کرتے ہیں، کیونکہ دیکھیے اس وقت جو بات ہو رہی ہے پاپولیشن کی، جو آرگیومنٹ ہے وہ یہ نہیں ہے کہ بہت یعنی کہ کتنے نمبر ہونے چاہیے یا کتنی تعداد ہونی چاہیے، یہ ہونا چاہیے جیسے آپ کہہ رہے تھے کہ ہر فرد جو آ رہا ہے وہ کتنا کنٹریبیوٹ کر سکتا ہے، کتنا صحت مند ہو سکتا ہے، کتنا صحت مند ہو، اور کتنا وہ جو ہے ایسٹ ہو ایک ملک کے لیے، تو یہ ہے ایلیمنٹ۔ اور وہ جو ہماری رفتار جس تیزی سے بڑھ رہی ہے وہ ہم ریسورسز نہیں پرووائڈ کر پا رہے، اور وہ کوئی حکومت نہیں کر سکتی، کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ اسی لیے تمام ملکوں نے جنہوں نے بھی پاپولیشن کے حوالے سے کام کیا، ان کی سوچ میں یہی تھا کہ ہم نے اپنے لوگوں کے معیار کو بہتر کرنا ہے، ان کی کوالٹی آف لائف کو امپروو کرنا ہے، اور وہ تبھی ہو سکتا ہے کہ جب یہ جو پاپولیشن گروتھ ہے وہ اتنی تیز نہ ہو۔ اور اس کی وجہ اب دیکھیں پاکستان کی اس وقت پاپولیشن گروتھ ریٹ 2.55 ہے، جبکہ اور ہمارے اس خطے کے ممالک دیکھیں تو ان کی 2 سے کم ہے اور 1 کے قریب پہنچ گئی ہے، تو اس کے پیچھے ایک منطق ہے، اور یہی منطق ہے کہ آپ نے اپنے لوگوں کے معیار زندگی کو بہتر بنانا ہے، اور ان کو بہتر بنانے کے لیے آپ کو ان کو صحت کی سہولیات دینی ہے، ان کو اپنے اسکول دینے ہیں، کالجز دینے ہیں، روزگار دینا ہے، اور وہ آپ نہیں دے پائیں گے کیونکہ آپ ہر سال اتنے یعنی 6 ملین لوگوں کا اضافہ کر رہے ہیں، تو یہ ہے ایشو۔ ڈاکٹر صاحب آج بھی خاندانی منصوبہ بندی کو لے کے بہت سی غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں لوگوں کے درمیان، ہم انہیں کیسے دور کر سکتے ہیں؟ پہلا تو یہی ہے کہ مذہبی نقطۂ نظر سے لوگوں کے اندر یعنی اس قسم کے ابہام پائے جاتے ہیں کہ کیا واقعی ہے، اس کو دور کرنے کی بہت ضرورت ہے۔ دوسرا میرے خیال میں یہ ہے کہ جو بھی ادویات ہوتی ہیں جو ہم استعمال کرتے ہیں اس کے کوئی نہ کوئی سائیڈ ایفیکٹ ضرور ہوتے ہیں، تو اب ضروری ہے اس بات کی ہے کہ ان سائیڈ ایفیکٹس کے بارے میں جو نالج ہیں
وہ پوری طرح سے پہلے تو خود جانتے ہوں اور پھر وہ لوگوں کو گائیڈ کر سکیں, کاؤنسل کر سکیں, تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ چیز جو ہوگی میرے ساتھ یہ بالکل ٹیمپریری ہے, عارضی ہے, اور اس کا کوئی مطلب پریشانی کی بات نہیں. جی, تو اس قسم کی مسکنسیپشنز جو پائی جاتی ہیں یعنی معنی حمل طریقوں کے حوالے سے, ان کو بہت حد تک کم کرنے کی ضرورت ہے. اور آپ نے جس طرح کہا کہ اویئرنیس کی, تو ایک تو کمیونیکیشن کی مہم ہے, اور میرے خیال میں انٹرپرسنل کمیونیکیشن بھی بہت ضروری ہے, اور یہ ہمارے جو مالج ہیں یہ کر سکتے ہیں, پرائیویٹ سیکٹر میں ہوں یا پبلک سیکٹر میں ہوں, کیونکہ جب بھی خواتین یا مرد یا کوئی بھی کسی وجہ سے آتا ہے, اگر آپ ان کی فیملی کے بارے میں تھوڑے سے سوالات کر لیں اور ان کے بارے میں پوچھ لیں اور ان کو تھوڑی سی گائیڈنس دے دیں, تو میرے خیال میں اس سے بھی اور بہت. یہ جو سائیکولوجیکل پریشر ہے نا, اس کے بارے میں بھی ہمیں بات کرنے کی بہت ضرورت ہے. پیئر پریشر جو ہمارے ارد گرد ہوتا ہے, یہ اس کے بارے میں تو میں کہتی ہوں, مجھے لگتا ہے کہ یہ جو کنٹریبیوٹنگ فیکٹرس ہیں نا, جو ٹاپ کنٹریبیوٹنگ فیکٹرس ہیں, یہ ان میں ایک شامل ہے کہ آپ پہ ایک سوسائٹی کی طرف سے بھی پریشر ہوتا ہے کہ 2 بیٹے ہو گئے, یہ بھی ایک ہمارا مائنڈ سیٹ ہے, 2 بیٹے ہو گئے ہیں تو نہیں, اب بیٹی تو چاہیے ہی چاہیے. اور اکثر ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اگر 3, 4, 5 بیٹیاں ہیں تو جب تک بیٹے کی خواہش نہیں پوری ہوتی ہے, ہم دیکھتے ہیں بچوں کی لائن لگ جاتی ہے, اور آپ بچیوں کی اپنی اس طرح کی تربیت بھی نہیں کر رہے ہوتے. اور ایسے ہی لڑکوں کے کیس میں بھی اکثر ہوتا ہے. سو یہ بھی ایک پریشر ہے کہ آپ کی فیملی کی طرف سے بعض اوقات پریشر ہوتا ہے کہ خوشخبری کب آ رہی ہے, خوشخبری کب سنا رہے ہیں, ابھی تک آپ نے فیملی سٹارٹ کیوں نہیں کی ہے, اس کے بعد یہ کہ ابھی تک بیٹا کیوں نہیں ہے یا ابھی تک بیٹی کیوں نہیں ہے. سو ہمیں اپنی بھی کریکشن کی بھی بہت حد تک ضرورت ہے ہمارے گھروں کے اندر, کہ ہمارے بڑے ان باتوں کو سمجھیں کہ نہیں, اس کپل کو خود ڈیسائیڈ کرنے دیں, دے نو کہ انہیں کب کیا پلان کرنا ہے. ڈیفینیٹلی یہ بہت ضروری ہے کہ باشعور فیصلہ کیا جائے. اور اس کے سلسلے میں ہمارا جو ایک بیانیہ ہے, جو قومی بیانیہ ہے, وہ ایک توازن کا ہے کہ آپ کو پہلے اپنے وسائل دیکھنے چاہیے اور اس حساب سے پھر آپ کے فیملی کی سائز کو متعین کرنے کی ضرورت ہے. اور وہ وسائل اس لیے اہم ہیں کیونکہ آپ نے جیسے کہا کہ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ بچوں کو آپ اپنا وقت دے سکتے ہیں, ان کی نگہداشت کر سکتے ہیں, ان کا خیال کر سکتے ہیں, ان کو تعلیم دے سکتے ہیں, روز ان کے لیے جو ہے اس سے یعنی نشو و نما کے مواقع جو ہیں وہ فراہم کر سکتے ہیں. لیکن سب سے پہلا جو حق بچے کا ہے وہ ماں کا دودھ ہے, وہاں سے بات شروع ہوتی ہے. تو کیا وہ حق آپ پورا کر پا رہے ہیں یعنی, اور اس کے بعد آپ فیصلہ سازی کریں کہ آپ کے کتنے بچے ہونے چاہیے. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ کوئی تعداد فکس ہونی چاہیے, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جتنے بھی ہوں لیکن ان سب کے حقوق جو ہیں وہ پورے ہونے چاہیے. ایسا ہی ہے, زیادہ تعداد ہم فکس نہیں کر سکتے, فور شور نہیں کر سکتے, لیکن ہم جو بات کریں کہ آپ جو وقفہ ہے وہ ضروری ہے, ماں کی صحت ضروری ہے, وسائل. لیکن ڈاکٹر صاحب میری اس میں ایک رائے یہ بھی ہے کہ نو میٹر اف یو کین افورڈ ٹو ہیو 4-5 کڈز, آپ کو لگتا ہے کہ یو آر بلینئر اور آپ سب کچھ کر سکتے ہیں, ان کے لیے تعلیم یہ وہ, اسٹل جس معاشرے کے لیے ہم وہ بچے لے کر آ رہے ہیں اس معاشرے کے ریسورسز بھی تو دیکھنے ہیں. ایبسلیوٹلی, ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ نہیں میرے پاس تو بلینس پڑے ہیں, کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. یہ ایک آپ نے بڑا اچھا نقطہ کیا ہے, ریز کیا ہے کہ ہمیں وسائل, جب ہم وسائل ایک تو انفرادی ہمارے خاندان کے وسائل ہیں بالکل, اور پھر ایک ملکی وسائل بھی. آپ پانی ہے, کلائمیٹ چینج آپ دیکھ رہے ہیں جس طرح سے افیکٹ کر رہے ہیں, ہم نے انفراسٹرکچر بھی دیکھنا ہے, ہم نے دیکھنا ہے کہ اچھا ہمارے یہاں اسکولوں میں کیا گنجائش ہے, ہمارا ہیلتھ سسٹم پہ کتنا دباؤ بڑھ رہا ہے, ہمیں سب کچھ دیکھنا ہے. ڈیفینیٹلی. اور میرے خیال میں جو سب سے بڑا مسئلہ جو ابھی بھی ہے اور آئندہ بھی آئے گا وہ پانی کا ہوگا. کہ 1951 میں ہمارے پاس فی کس پانی کی جو مقدار تھی وہ 5000 کیوسک تھی, جو کہ اب صرف 740 رہ گئی ہے, اور یہ بتدریج کم ہوتی جا رہی ہے. تو یہ ایک بہت کرٹیکل ایلیمنٹ ہے جس کو آپ اپنی آبادی کے ساتھ ریلیٹ کر سکتے ہیں. بالکل, ایبسلیوٹلی ایسا ہی ہے. اور ڈاکٹر صاحب چلیں, ہم اکثر یہ بات کرتے ہیں نا کہ جیسا دیہی علاقے یا وہ علاقے جہاں پہ ہمیں لگتا ہے کہ خواتین ڈیسیژن میکنگ میں آگے نہیں ہیں, کہ وہاں پہ ڈیسیژن میکنگ شاید مرد کے پاس زیادہ ہے. شہروں میں جہاں پہ خواتین ریلیٹیولی مور امپاورڈ ہیں, کام ورکنگ وومن بھی ہیں, ڈیسیژن میکنگ بھی ہمیں خاصیت تک نظر آتی ہیں, ہمیں وہاں پر بھی یہ چیز اس طریقے سے نظر نہیں آ رہی کہ پاپولیشن مینجمنٹ کا کانسیپٹ یا فار دیٹ میٹر خاندانی منصوبہ بندی یا یہ چیز اچھا نہیں, ٹھیک ہے ایک بچہ وقفہ ہونا چاہیے, 2 بچے ہیں تو دیٹس انف, چاہے بیٹیاں ہیں چاہے بیٹے ہیں, وہ یہاں پر بھی نظر نہیں آ رہا. دکھ مجھے اس لیے زیادہ ہوتا ہے کہ پڑھے لکھے لوگ, باشعور لوگ جب میں دیکھتا ہوں کہ اس طرح کی بات کر رہے ہوتے ہیں کہ اچھا انہوں نے پلان ہی نہیں کیا اپنے خاندان کو لے کے, باقی سب پلان کیا تھا, شادی کہاں کرنی ہے, ڈیسٹینیشن ویڈنگ کرنی ہے, جوڑا وہاں سے بنوانا ہے, اب یہاں جانا ہے, بچے کا یہ اسکول ہوگا, ہم اب اس بزنس میں انویسٹ کریں گے. کنورسیشنز نہیں ہوتی نا, یہ کنورسیشن نہیں ہوتی. یہ بات آپ کی صحیح ہے کہ یہ اسپاؤزل کمیونیکیشن جس کو ہم کہتے ہیں یہ بہت ضروری ہے.
لیکن اس کا میرے خیال میں ایک اور بھی چیز ہے کہ خواندگی کے ساتھ اس کا بڑا گہرا تعلق ہے، اور اس وقت جو ہمارا سب سے بڑا المیہ ہے وہ یہی ہے، اور جس کے ساتھ نہ صرف آبادی کا مسئلہ بھی جڑا ہوا ہے بلکہ اور ہمارے ڈیولپمنٹ کے جو اہداف ہیں وہ بھی بہت زیادہ بری طرح افیکٹ ہو رہے ہیں، اور وہ ہے ہماری ناخواندگی. کیونکہ اگر آپ کے 37% لوگ جو ہیں وہ ٹوٹلی ناخواندہ ہوں، اور ان میں زیادہ تر تعداد جو ہے وہ خواتین کی ہو، کیونکہ خواتین کی لٹریسی ریٹ جو ہے وہ 54% ہے اور مردوں کی جو ہے وہ 73% ہے، کوئی 19 پرسنٹیج پوائنٹ کا فرق ہے. تو وہ جو ہے تعلیم آپ کو ایک نہ صرف شعور دیتی ہے بلکہ وہ جو انٹرپرسنل کمیونیکیشن ہے اور فیملی میں جو ڈیسیشن میکنگ کی طاقت ہے وہ تعلیم سے آتی ہے، اور اگر اس کے ساتھ روزگار بھی شامل ہو تو آپ میں زیادہ امپاورمنٹ آ جاتی ہے. یعنی اگر ایک خاتون امپاورڈ ہوگی، فائنینشلی انڈیپینڈنٹ ہوگی، تو یہ چیزیں خاصیت تک وہ لگتا ہے کہ مینیج ہو جائیں گی. ڈیفینیٹلی مینیج ہوئیں گی، اور ہم نے دیکھا ہے کہ جن ممالک میں یہ کامیابی حاصل کی انہوں نے آبادی کے حوالے سے، وہاں پہ لٹریسی کو انہوں نے بہت آگے اوپر لے کے گئے. اس کی بڑی اچھی مثال ہمیں ایران ملتی ہے. ایران جو ہے ایک ہمارا اسلامی برادر ملک ہے، لیکن بڑے جلدی انہوں نے جب یہ ریئلائز کیا کہ ان کو بھی اپنی آبادی کے حوالے سے اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے، تو انہوں نے سب سے پہلا یہی کام کیا کہ اپنی لٹریسی لیولز کو بڑھایا اور خواتین کی لٹریسی لیولز کو بڑھایا، اور ان کو پھر بہت جلدی اس کے وہ نتائج نظر آئے. اور اس کے ساتھ ایک اور ایلیمنٹ بڑا اہم ہے، اور وہ یہ ہے کہ جب ہم پاپولیشن مینجمنٹ کی بات کرتے ہیں تو یہ ایک ڈائنامک چیز ہے. یہ آج کتنے لوگ ہونے چاہیے اور کتنے وسائل ہیں، یہ تو اس وقت کے حساب سے ہم بات کرتے ہیں. تو ایران نے جب اس وقت دیکھا اور انہوں نے اپنے اس کو یعنی آبادی کی شرح کو ایک یعنی سسٹینیبل لیول پہ لے آئے، پائیدار لیول پہ. اب وہ کہتے ہیں کہ نہیں، اب ہمیں بڑھانے کی بھی ضرورت ہے. تو یہ ڈائنامک پروسیس ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، کیا پالیسی میں بھی ہم کوئی چینجز لا سکتے ہیں کسی حوالے سے کہ لیٹ سپوز جو پرکس دی جا رہی ہوتی ہیں ان کو کسی طریقے سے پیٹرنٹی لیوز، میٹرنٹی، ٹھیک ہے ماں کا باپ کا وہ حق ضرور ہے، بٹ اس کے علاوہ بھی اگر انسینٹیوز دیے جا رہے ہیں کچھ، تو وہ یہ ہوتا ہے نا کہ پہلے 2 بچوں کی باری اتنا ہوگا، پھر آپ انسینٹیوز بھی تھوڑے کم کر دیتے ہیں. اور پرائیویٹ سیٹ اپ میں تصویر ہوا بھی ہے یہ، جہاں پہ پرائیویٹ آرگنائزیشنز میں اگر پہلے آپ کو وہ جو میڈیکل کور ملتا تھا، انشورنس ملتی تھی تو 2 بچوں پہ ملتی ہے، اب 3rd پہ نہیں ملتی. اف یو وانٹ ٹو پلان اے 3rd بیبی، پلان اٹ ایٹ یور اون، اپنے حساب سے اس کو فائنینشلی پلان کرنا ہوگا. سو کیا ہم، کیونکہ بہتری کے جہاں پہ آبویسلی اس فورم کے تھرو بھی بہت بہتری ہم ضرور دیکھیں گے، بٹ کیا کوئی چینجز لائی جا سکتی ہیں، گنجائش ہے؟ دیکھیے 2 چیزیں بڑی اہم ہیں اس کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں کہ اس وقت جب ہم شادی شدہ جوڑوں کی بات کر رہے ہیں تو کوئی تقریباً 18% ایسے جوڑے ہیں جو چاہتے ہیں کہ وہ فیملی پلاننگ کریں لیکن کر نہیں پا رہے. اب ان کو آپ کو سب سے پہلے ٹارگٹ کرنے کی ضرورت ہے، اور وہ آپ کس طرح کریں گے؟ رسائی، ایکسیس ٹو سروسز کو بہتری لائیں. اور دیکھیں اس وقت پاکستان میں تقریباً کوئی 1 لاکھ کے قریب ہمارے پاس پرائیویٹ سیکٹر میں فزیشنز ہیں جو کہ پرائیویٹ پریکٹس کرتے ہیں اور سروسز پرووائڈ کرتے ہیں. ان کی تعداد پبلک سیکٹر کی پرووائڈر سے کہیں زیادہ ہے. اگر آپ ان کو بھی شامل کر لیں اور ان کو بھی یعنی اس طرح سے ترغیب دیں کہ وہ پلاننگ سروسز دیں تو آپ دیکھیں ایکسیس بڑھ جائے گی. دوسری چیز جو یہ ہے کہ ہم انسینٹیو کی بات تو نہیں کرتے، کیونکہ ہم کہتے ہیں کہ والنٹری ہونا چاہیے، رضاکارانہ طور پہ لوگ جو ہے فیملی پلاننگ اڈاپٹ کریں. لیکن یہ ضرور ہے کہ ہمارے جو غریب طبقہ ہے جو افورڈ نہیں کر سکتا سروسز تک پہنچنے میں، یا یعنی ان کو خاص طور پہ دیہی علاقوں میں ٹرانسپورٹ چونکہ مہنگی ہے اور یہ ایک پریونٹیو سروس ہے، تو وہ وہاں پہ پہنچنے کے اس میں آپ ان کو واؤچرز دے سکتے ہیں کہ اس واؤچر کے ذریعے آپ کی ٹرانسپورٹ کاسٹ جو ہے کور ہوگی. اگر آپ پرائیویٹ سیکٹر پرووائڈر کے پاس جاتے ہیں تو اس کی فیس جو ہے وہ حکومت واؤچر کے ذریعے کور کر سکتی ہے. تو اس طرح کے مراد جو ہیں وہ دی جا سکتی ہیں. باقی اور بھی ظاہر فور شور بہت سارے اور اسٹیپس جو لیے جا سکتے ہیں، جو کہ ظاہر بھی جس طرح نیشنل کاؤنسل آف پاپولیشن کا قیام آیا تو اس میں ذرا آہستہ سے میٹنگز ہوں گی، چیزیں سامنے آئیں گی، تجاویز آئیں گی کیسے امپلیمنٹ کرنا ہے. اگین وہ ہر صوبے کے حساب سے ڈفرینٹ ہو سکتی ہیں جو کہ ہوں گی. ڈاکٹر صاحب تھینک یو ویری مچ، ساتھ موجود تھے. بہت امپورٹنٹ موضوع جس پہ آپ نے آج اپنی رائے کا یہاں پر اظہار کیا ہے. اس سے پہلے کہ ہم آپ سے اجازت لیں، ایک اور چھوٹی سی بات ہم آپ سے کرنا چاہتے ہیں، وہ ہے پاکستان میں اسی منتھ 12 اور 13 جولائی کو OIC کی خواتین سے متعلق ایک منسٹر لیول کی کانفرنس ہونے جا رہی ہے پاکستان میں. چونکہ ہوگی 9th کانفرنس ہے یہ، 57 رکن ممالک سے شرکت ہوگی. ویل ہوپنگ کہ بڑی زبردست وہ کانفرنس رہے جہاں پہ خواتین کو بشعور اور جس طریقے سے اس سوسائٹی کے لیے انہوں نے جو کنٹریبیوشن ہے اس کے لیے انہوں نے کام کرنا ہے، اس پہ ڈسکشن ہونی ہے. بیسٹ پریکٹسز کے حوالے سے بات ہو رہی ہوتی ہے، کیسے اس کو اڈاپٹ کرنا ہے، کیسے اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے، اس پر بات ہوگی. کیسے مزید ہم تعاون کر سکتے ہیں، کیسے سیکھ سکتے ہیں،
کیونکہ بات خواتین کو، کیونکہ اس سے پہلے بھی جو اس موضوع تھا اس پہ ہم یہ بات کرتے کیسے خواتین کو آپ نے امپاور کرنا ہے تاکہ ایشوز آپ کے منیمائز ہو سکیں. دوبارہ ملاقات کریں گے کل. اللہ حافظ.